ओके जी, औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के लाइव सेशन का आगाज़ करते हैं और आज के इस लाइव सेशन के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे कि आप लोग जो है ब्लॉगिंग जो है वो कैसे स्टार्ट करते हैं। कुछ भी डिस्कस करने से पहले हमें सबसे पहले इस चीज़ का पता होना चाहिए कि जो ब्लॉगिंग है वो एक्चुअली क्या होती है और उसके बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन हम लेंगे, ताकि हमारे हम जिन लोगों ने अभी हमें ज्वाइन किया ताकि वो हमें समझ सकें कि ब्लॉगिंग एक्चुअली है क्या। यहाँ पे मैं आपके साथ अपनी स्क्रीन शेयर करने लगा हूँ और मैं आपको अपनी स्क्रीन के ऊपर दिखाता हूँ कि आप जाते हैं गूगल के ऊपर, ठीक है? गूगल के ऊपर आप जाते हैं और आप जाके कुछ भी लिखते हैं, फॉर एग्जांपल हाउ टू ड्रिंक वाटर, ठीक है? ये एग्जांपल मैं ले रहा हूँ कि मैंने एक सिंपल क्यूरी लिखी, जो कि डेली बेसिस पे तकरीबन जो है वो 9 बिलियन से भी ज़्यादा क्यूरीज जो हैं वो इस तरह की लिखी जाती हैं गूगल के ऊपर। जब मैं आता हूँ तो मैं देखता हूँ यहाँ पे मुझे मल्टीपल बहुत सारी चीज़ें जो है वो देखने को मिलती हैं और इसमें जो है मैं बताता चलूँ कि क्लास जस्ट अभी स्टार्ट हुई है, माहिनूर, जस्ट हमने अभी जो है उसको स्टार्ट किया। अच्छा, अब यहाँ पे जब हम लोग आते हैं तो हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे ये कुछ वेबसाइट्स लगी हुई हैं, जिन वेबसाइट्स ने रिगार्डिंग टू जो हमने क्यूरी लिखी है उसके ऊपर कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं, ठीक है? जैसे यहाँ पे 12 सिंपल वेज टू ड्रिंक वाटर लिखा हुआ और इस तरह की मुख्तलिफ क्यूरीज लिखी हुई हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मैं ये एक आर्टिकल है, दूसरे नंबर में इसको ओपन कर लेता हूँ और जब मैं इसको ओपन करता हूँ तो जो मेरी क्यूरी होती है, जो मेरा मसला है, कुछ भी मैंने गूगल पे लिखा होता है, जैसे हमने अभी बात की थी कि 9 बिलियन मुख्तलिफ क्यूरीज जो है वो गूगल के ऊपर जो है वो डेली बेसिस पे होती हैं। तो ये आर्टिकल मैंने खोला और ये आर्टिकल खोलने के बाद मैं नीचे आता हूँ तो मुझे इसके हवाले से कंप्लीट एक इन्फॉर्मेशन जो है वो यहाँ पे मिल रही है, ठीक है? ये एक एस्पेक्ट है, ये एक चीज़ है ब्लॉगिंग की, ठीक है? अब ये जो सामने मुझे लिखा हुआ नज़र आ रहा है, इसको हम लोग आम तौर पे कहते हैं ब्लॉग, ठीक है? तो सबसे पहली जो चीज़ हमें यहाँ पे मिलेगी ब्लॉगिंग के अंदर, जो भी एक पार्ट हम लोग बात करें ब्लॉग की, तो ब्लॉग किसी भी ऐसी आर्टिकल, किसी भी ऐसे कंटेंट या किसी भी ऐसी चीज़ को कहते हैं जिसके अंदर कोई बंदा अपनी राय का इज़हार कर रहा हो या किसी भी किस्म की चीज़ को डिस्कस कर रहा हो, दैट इज़ बीइंग कंसीडर्ड एज़ अ ब्लॉग, ठीक है? उसको हम लोग कहते हैं एक ब्लॉग, ठीक है? अब ब्लॉगिंग का क्या कॉन्सेप्ट है कि आप एक टॉपिक लेते हैं और उसके ऊपर मल्टीपल अलग-अलग चीज़ों के ऊपर जो है अलग-अलग एस्पेक्ट्स को आप डिस्कस करते हैं, दैट इज़ बीइंग कंसीडर्ड एज़ ब्लॉगिंग, ठीक है? अब सबसे पहला सवाल ये आता है, जैसे कि हम सबको एक सवाल होना चाहिए हमारा लाज़मी तौर पे, वो ये कि ये ब्लॉगिंग ठीक है, हमें समझ आ गई कि आप ऐसे लिखते हैं और जब लोग मुख्तलिफ गूगल वगैरह पे ऐसे सर्च करते हैं तो अल्टीमेटली आपका जो आर्टिकल, आपका जो ब्लॉग है वो उनके सामने शो होता है। लेकिन मैं एज ए पर्सन, मैं अगर फॉर एग्जांपल मैं ब्लॉगिंग कर रहा हूँ और मैं जो है वो शुरू करता हूँ ब्लॉगिंग, तो फ़ायदा क्या है? सबसे पहला फ़ायदा ये है कि आपके ब्लॉग के इर्द गिर्द एड्स लगी होती हैं, ठीक है? अभी मैंने एड ब्लॉकर इसमें इंस्टॉल किया हुआ है। जी जी, वर्कशॉप अभी जो है वो 8 o'clock जो है स्टार्ट हुई थी और रिसाइस राइस, अच्छा, रेसिपी की रिगार्डिंग ब्लॉगिंग कर सकते हैं, बिल्कुल एग्जैक्टली ब्लॉगिंग कर सकते हैं। मैं अभी आपको कंप्लीट इसके बारे में एक एक चीज़ के बारे में डिस्कस करते हैं हम लोग। अच्छा, मैं सबसे पहले इसको एक्सक्लूड कर रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपको ऐड नज़र आ सके। तो आप यहाँ पे देखेंगे, आपको ये देखें, ये आपको एक ऐड नज़र आ रही है, ये एक आपको ऐड नज़र आ रही है, ठीक है? इस ऐड से आपकी अर्निंग होती है, ठीक है? अब सवाल ये आता है कि सर कितनी अर्निंग होती है ब्लॉगिंग के ऊपर से? ठीक है, तो पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी ऐसी बड़े ब्लॉग हैं, मैं छोटे ब्लॉग्स की, बड़े ब्लॉग्स की बात कर रहा हूँ, जो कि महीने का 1 से 1.5 करोड़ रुपए कमा रहे हैं ब्लॉगिंग के ज़रिए, ठीक है? ये बड़े ब्लॉग्स की बात कर रहा हूँ। और अगर हम लोग छोटे ब्लॉग्स की बात करते हैं तो बहुत सारे ऐसे ब्लॉग्स हैं जो कि एक डिसेंट अमाउंट ऑफ ट्रैफिक जनरेट करते हैं, तो उनकी जो है वो तकरीबन 1 से 2 लाख अर्निंग है, ठीक है? तो ब्लॉगिंग में 3 चीज़ें हमारे पास आ गई अभी तक। अभी तक हमने कहा जी ब्लॉग होता है, एक ब्लॉग आर्टिकल कहते हैं, जिसके अंदर आप अपनी राय का इज़हार करते हैं। सेकंड, इसके अंदर बात ये होगी कि आप इसमें से अर्निंग कैसे करते हैं, जब आप इसके ऊपर एड्स लगते हैं, ठीक है? अब एड्स का फ़ायदा कब होगा? तब होगा जब हमारी उन एड्स को कोई आके देखेगा। तो कितनी चीज़ें होंगी? 3, एक बंदा भी चाहिए जो कि हमारी एड्स को आके देखे, हमें एक ब्लॉग भी चाहिए जिसके बारे में वो सर्च कर रहा है, और इन दोनों के बीच में हमें एड्स चाहिए हमारी वेबसाइट पे लगी हुई, जिसके थ्रू हम लोग अर्निंग कर रहे होंगे, ठीक है? तो ब्रेक डाउन करेंगे हम लोग तीनों चीज़ों को। पहले पार्ट के अंदर हम लोग देखेंगे कि हमने ब्लॉगिंग कैसे स्टार्ट करनी है, किन टॉपिक्स पे हम स्टार्ट करना है, कौन से टॉपिक अच्छे हैं, कौन से टॉपिक्स नहीं अच्छे। सेकंड पार्ट में हम देखेंगे कि हमने एड्स कैसे लेनी है, ठीक है? ये एड्स, ये बहुत ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है और बहुत ज़्यादा आसान भी नहीं है, तो इसकी भी एक स्ट्रेटजी है, गूगल एडसेंस है हमारे पास, इन्फोग्राफिक्स और बहुत सारी चीज़ें, उन सबको हम लोग डिस्कस करेंगे। और थर्ड पार्ट में हम देखेंगे ट्रैफिक कैसे लानी है, उसके लिए हम लोग देखेंगे जी ब्लॉगिंग के अंदर एसईओ जो है वो किस तरह से मैटर करती है, एसईओ हमने इसमें से कैसे करनी है, सोशल मीडिया प्रेजेंस किस चीज़ का नाम है, कौन से जो टूल्स हैं वो हमें इस चीज़ के अंदर जो है वो सपोर्ट कर रहे होंगे।
अच्छा, एक क्वेश्चन हमारे पास आया है समाज का, और वो कह रहे हैं कि जी ब्लॉगिंग कहाँ करनी होती है, ब्लॉगिंग स्टार्ट कैसे होती है? बड़ा एक अच्छा क्वेश्चन है। ब्लॉगिंग आपकी स्टार्ट होती है आपकी एक अदद वेबसाइट के ऊपर से, ठीक है? तो सबसे बेसिक जो चीज़ हमें यहाँ पे रिक्वायर्ड होगी, दैट इज अ वेबसाइट अल्टीमेटली, ठीक है? लेकिन वेबसाइट से भी पहले हमें एक और चीज़ रिक्वायर्ड है, दैट इज के हमें एक टॉपिक चाहिए, ठीक है? हमें सबसे पहली जो चीज़ है, मैं यहाँ पे नोट पैड आपके सामने ओपन कर लेता हूँ, और सबसे पहली जो सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ हमें यहाँ पर रिक्वायर्ड है, दैट इज अ ब्लॉग। एक आइडिया चाहिए हमें जिसके ऊपर हमने ब्लॉगिंग स्टार्ट करनी है, ठीक है? तो आइडिया जो है वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है इसके अंदर से। अब आइडिया के ऊपर बात करते हैं। अब आइडिया, सबसे पहला जो आइडिया अल्टीमेटली आता है वो क्या आता है? जो आपका पैशन होता है, ठीक है? तो ब्लॉगिंग में जब भी हम लोग बात करते हैं जी किस चीज़ के ऊपर ब्लॉगिंग करनी चाहिए, तो सबसे पहली चीज़ आती है कि जी अपने पैशन के ऊपर करनी चाहिए। लेकिन अल्टीमेटली हमें पता है कुछ चीज़ों पे ज़्यादा पैसे मिलते हैं, तो कुछ चीज़ों पे कम पैसे मिलते हैं। सबसे ज़्यादा आपकी जो अच्छी ब्लॉगिंग चलती है, सबसे ज़्यादा ट्रैफिक आती है, वो आती है टेक्नोलॉजी के अंदर, ठीक है? टेक्नोलॉजी के अंदर आप जितना ज़्यादा ग्रो कर सकते हैं, जितनी ज़्यादा आप मैक्सिमम ऑडियंस लेके आ सकते हैं, वो उतनी किसी भी दूसरे टॉपिक में नहीं ला सकते हैं। उसकी 2 सबसे बड़ी रीज़न्स हैं। सबसे पहली जो रीज़न हमारे पास यहाँ पे क्लियरली आती है, दैट इज़ के सबसे जो बड़ी कंपनी है दुनिया की, आप गूगल देख लें, माइक्रोसॉफ्ट देख लें, एप्पल देख लें, अमेज़न देख लें, ये सारी की सारी टेक्नोलॉजी बेस है, सारी की सारी टेक्नोलॉजी के ऊपर काम कर रही हैं, ठीक है? तो अल्टीमेटली जब ये लोग, ये कंपनीज़, ये पर्सनल, ये जो भी इनको हम लोग कहना चाहते हैं, ये जब अपनी एड्स प्लेस करेंगी, तो वो कहाँ प्लेस करेंगी? टेक्नोलॉजी रेलिवेंट किसी चैनल के ऊपर, ठीक है? तो अगर आपका एक ब्लॉग है, एक वेबसाइट है, या कुछ भी आप उसको नाम देते हैं, एक जर्नल आप कह देते हैं उसको, न्यूज़ पोर्टल नाम दे देते हैं उसको, वो टेक्नोलॉजी का होगा तो ही आपकी जो उनकी एड है वो आपके उसके ऊपर शो हो रही होगी बीच में से, ठीक है? अब अल्टीमेटली सिर्फ वाहिद एक टेक्नोलॉजी नहीं है, उसके अलावा अगर आप सेकंड नंबर पे बात करते हैं तो सेकंड नंबर पे एजुकेशन, ठीक है? अब एजुकेशन के ऊपर बहुत सारी फील्ड आती है। टेक में एक रिस्ट्रिक्शन हो जाती है, आप टेक्नोलॉजी में सिर्फ ये है कि जी आप कोई मोबाइल के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं, आप किसी लैपटॉप के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, कोई नई लैंग्वेज आ गई है, पाइथन के ऊपर आपने सेशन कर लिया, आपने बीच में आप वर्डप्रेस सिखाने बैठ गए, आप कोई डाउनलोडिंग करवा रहे हैं बीच में से, ये सारा टेक्नोलॉजी में आता है। लेकिन एजुकेशन में आपका बहुत बड़ी बात खुल जाती है, ठीक है? अब एजुकेशन में आप एक फूड ब्लॉग बना लेते हैं और फूड के हवाले से एजुकेशन देते हैं जनाब कि आपने कौन सी रेसिपी किस दिन बनानी है, आज अगर बारिश हुई तो बारिश में क्या होता है क्या नहीं होता, ये सारी चीज़ें वहाँ लेके चल रही हैं, ठीक है? सेम वाइल आप हेल्थ टिप्स के ऊपर चले जाते हैं, आप एजुकेशन टिप्स के ऊपर चले जाते हैं, आप किसी भी लैंग्वेज को, किसी भी कोर्स को किसी भी स्किल बेस्ड चीज़ को आप वहाँ पे ले आते हैं, ठीक है? अब साइमल्टेनियसली आप क्या करें, आप एजुकेशन के साथ आप न्यूज़ को भी मिक्स कर सकते हैं, ठीक है? आप एजुकेट कर रहे हैं ना, आप न्यूज़ बता रहे हैं, लोगों को एजुकेट करेंगे जी क्या चीज़ें हो रही हैं, क्या चीज़ें नहीं हो रही हैं, आप उनको बता रहे हैं। अल्टीमेटली वो भी आपका एजुकेशन सेक्टर में लाया कर रहा होगा। सो 3 आपकी जो 2 बड़ी सबसे बड़ी इंडस्ट्रीज़ है, दैट इज़ एजुकेशन, और दूसरी आपको बता दीजिए टेक्नोलॉजी, ठीक है? इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो अल्टीमेटली इसमें बहुत सारी ऑप्शन और आ जाती हैं, ठीक है? आपके पास फैशन एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, फैशन में बहुत काम होता है, बहुत ज़्यादा एड्स लगते हैं फैशन में, ठीक है? बहुत सारे बड़े जायंट्स हैं जो कि इसके ऊपर हेवी इन्वेस्टमेंट जो है वो कर रहे होते हैं मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर, ठीक है? फैशन के बाद अगर आप अच्छा, अगर आप फूड स्पेसिफिक रिगार्डिंग टू फूड चला जाना चाहते हैं, आप फूड के ट्रैवल ले लेते हैं, ठीक है? आप गाइड्स बना लेते हैं, ये सारी कैटेगरी उसके अंदर फॉल इन करती हैं। कौन सी फॉल इन नहीं करती हैं? सबसे इंपॉर्टेंट जो सवाल आता है कि फॉल इन तो सारी करती हैं, कौन सी फॉल इन नहीं करती हैं, ठीक है? किसी भी ऐसा कोई भी ऐसा कंटेंट क्रिएट करना जो कि फेक हो, ठीक है? दैट इज नॉट बीन कंसीडर्ड फॉर मोनेटाइजेशन, ठीक है? उसके ऊपर आप एड्स प्लेस नहीं कर सकते, ठीक है? फेक से क्या मुराद है? आपने न्यूज़ लगा रहे हैं, उसके अंदर अजीबो-गरीब न्यूज़ आ रहे हैं, आपको कोई पता नहीं है न्यूज़ जेन्युइन है नहीं है, आप लगा रहे हैं बीच में, ठीक है? आप एकदम से फेक चीज़ शुरू कर देते हैं बीच में से, ठीक है? आप ऐसी इन्फॉर्मेशन देते हैं जिसका कोई मुँह सर नहीं है, कोई इसका पता नहीं है, ठीक है? आप कोई एडल्ट कंटेंट के अंदर आ जाते हैं, आप कोई छोटे बच्चों का कोई साइकोलॉजिकल कोई कंटेंट बना के ले आते हैं जो कि अपेरेंटली, मतलब हो सकता है शायद आपके करीब उसकी कोई अच्छी वैल्यूज़ हों, चीज़ें हों, लेकिन जब वो माशरे में लॉन्च हो तो उसके अंदर से बहुत सारे ऐसे इम्पैक्ट्स हमें नज़र आए जो कि अच्छे ना हों, ठीक है? अच्छा, आयशा यहाँ पूछ रही है कि जी सर एजुकेशन में साइंस सब्जेक्ट की डिमांड ज़्यादा होती है एज़ कम्पेयर टू सोशल साइंसेस, वाला ब्लॉगिंग वैल्यू नहीं होगी। अच्छा, इसके अंदर एक चीज़ मैं बता दूँ, इसमें जो हमने बात शुरू की थी ना शुरू में, पैशन, ठीक है? पैशन बड़ा मैटर करता है, ठीक है? सोशल साइंसेस एग्ज़िस्ट करता है, इसका मतलब ये है कि बहुत सारे लोग सोशल साइंसेस में इंटरेस्टेड हैं, ठीक है? इफ यू स्टार्टिंग अ सोशल ब्लॉग, आप एक सोशल चीज़ों के, एक सोशल सब्जेक्ट के ऊपर, सोशल साइंसेस के ऊपर अगर डिस्कस कर रहे हैं और आपकी डिस्कशन अच्छी है, तो अल्टीमेटली सोशल साइंसेस की एक बहुत बड़ी ऑडियंस है, ठीक है? हम यहाँ पे बात कर रहे हैं 7.65 बिलियन लोगों की,
جو کہ پوری دنیا ایکچولی بنتی ہے بیچ میں سے. تو 7.65 بلین آڈینس بہت بڑی آڈینس ہوتی ہے. اس میں سے اگر آپ یہ چھوٹا سا بھی کیک کا پیس نکالنے میں کامیاب ہوتا ہے نا تو وہ ملینز میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو الٹیمیٹلی اف یو ہیو اے پیشن, اگر آپ اس کو صحیح سے لے کے چل رہے تو الٹیمیٹلی آپ کو ایک بڑا اچھا اسکوپ بیچ میں سے مل سکتا ہے بیچ میں سے. ہاؤ سوشل میڈیا بلاگنگ کین لیڈ ٹو ارننگ. اچھا, اس کے اندر یہ کہ سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ لوگ آلریڈی کام کر چکے ہیں. آپ اگر اسپیسیفک پاکستان میں دیکھیں تو پاکستان میں بھی سوشل میڈیا کے اوپر بہت سارے بلاگرز جو ہیں وہ آ چکے ہیں. میں ریکمینڈ نہیں کروں گا سوشل میڈیا کے اوپر بلاگنگ, بٹ الٹیمیٹلی اف یو اسٹارٹنگ بلاگنگ آن سوشل میڈیا, لائک اگر آپ فیس بک کے اوپر کام کر رہے ہیں, آپ انسٹاگرام بلاگنگ کر رہے ہیں, اس میں آپ کی ڈائریکٹلی ارننگ نہیں ہوتی ہے. ٹھیک ہے, سیدھی سی بات, اس میں بڑی بڑی چیزیں آپ نے سنی ہوگی جی یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے, ایسا کچھ نہیں ہوتا. آپ کی ڈائریکٹ ارننگ ہوتی ہے یا تو ویب سائٹ سے ہوتی ہے یا کوئی بھی چیز سیل کر رہے ہو تب ہوتی ہے. ٹھیک ہے, کسی بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ ایکسیپٹ یوٹیوب اینڈ فیس بک آپ کو مونیٹائزیشن نہیں ملتی ہے, اور وہ بھی ود رسپیکٹ ٹو یور فالوورس آپ کو ویڈیو ویوز پہ ملتی ہے. اف یو آر اے ویڈیو بلاگر تو پھر آپ کو اس میں سے ارننگ ہو سکتی ہے بیچ میں سے, بٹ اسٹل اس کو ہم لوگ انشاءاللہ آگے یوٹیوب میں کسی سیشن میں ڈسکس کریں گے دوبارہ سے. سر کین وی بلاگ اباؤٹ برانڈز. آپ برانڈس کی وجہ سے بلاگنگ کر سکتے ہیں اف یو ہیو انف نالج. ٹھیک ہے, بات اس میں صرف یہ کہ نالج ہونا اس میں ہے. اگر آپ کو برانڈس کے بارے میں اچھا نالج ہے, یو کین گو فار اٹ. سر ایسی تو ویب سائٹ ہیں جہاں پہ ڈفرینٹ بلاگنگ کر لیتے ہیں, ان کو ارننگ ہوتی ہے. اچھا سر, ویب سائٹس ہیں ڈفرینٹ ان پہ بلاگنگ کرتے ہیں, بالکل ایسے ہی ہے, بہت ساری ویب سائٹس ہیں. میں کچھ ویب سائٹ آپ کے سامنے بلکہ یہاں پہ شیئر بھی کرنا چاہوں گا. آپ کے سامنے ایک ویب سائٹ ہے blogger.com. یہ گوگل کی اپنی ہی ایک ویب سائٹ ہے جہاں پہ آپ لوگ جو ہے وہ بلاگنگ کر سکتے ہیں اس کے اندر سے. ٹھیک ہے, یہ ایکچولی blogger.com ہے. اس کے علاوہ آپ کے پاس tumblr.com ہے. ٹھیک ہے, ٹمبلر. ٹھیک ہے, یہ ساری ویب سائٹ ہے جہاں پہ آپ بلاگنگ کر سکتے ہیں اور یہاں سے آپ ارننگ کر سکتے ہیں. بہت سے لوگ اس میں سے ارننگ کر رہے ہیں. ایک ویب سائٹ اور ایک بلاگ کے اندر ایک بڑا اچھا کوشچن ہے یہاں پہ کہ کیا فرق ہوتا ہے. محمد محبوب صاحب, اس میں ایکچولی ہوتا ہے یہ کہ ویب سائٹ جو ہوتی ہے نا وہ پوری ایک کمپلیٹ ویب سائٹ ہوتی ہے, اس میں ساری ٹیب یہ وہ ساری چیزیں ہوتی ہیں, جبکہ جو بلاگ ہوتا ہے وہ ایک اسپیسیفک آرٹیکل کو ہم لوگ کہتے ہیں. یعنی کہ ویب سائٹ ایک بڑی چیز ہے اور بلاگ اس کا ایک چھوٹا سا پارٹ کنسیڈر کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ویب سائٹ کیسے کریٹ کی جاتی ہے انشاءاللہ ابھی ہم لوگ آگے چل کے دیکھتے ہیں. فوڈ کے اوپر کیا فوڈ بلاگس پہ اچھا آرٹیکل دیکھ سکتے ہیں. بالکل ایگزیکٹلی, آپ فوڈ کے اوپر بلاگنگ کر سکتے ہیں. اس بلاگر گڈ ویب سائٹ از یس. بہت سارے جو بڑے بلاگرز ہیں ان سب لوگوں نے جو ہے وہ blogger.com سے ہی جو ہے اس کو اسٹارٹ کیا. اس کے بعد جب ان کی ویب سائٹ مونیٹائز ہوگی دین دے الٹیمیٹلی شفٹڈ ٹو دیئر پرسنل ڈومین ویب سائٹ. ٹھیک ہے, جو کہ پرسنل ہوسٹڈ ہوتی ہیں بیچ میں سے. اس بلاگ وڈ بی اسٹارٹ اپ گوگل blog.com اور ویب سائٹ از مینڈیٹری. ٹھیک ہے, ڈیپینڈز اپون یو عمران صاحب, آپ دونوں کنڈیشن میں اس کو لے کے چل سکتے ہیں. نیوز ویب سائٹ یس یو کین اسٹارٹ اٹ. آرٹیکل اور بلاگ میں فرق یہ ہوتا ہے کہ آرٹیکل میں آپ ریجڈ بات کر رہے ہیں جبکہ بلاگ میں آپ اپنے خیالات کا بھی اظہار کر رہے ہوتے ہیں. بٹ الٹیمیٹلی بلاگ اور آرٹیکل کافی حد تک سیم ہوتے ہیں بیکاز دونوں میں ہی آج کل ساری چیزیں مکس چل رہی ہیں. کیا اچھا یہ کوشچن ریپیٹ ہو رہا ہے ایک دفعہ پھر سے مس فاطمہ کریں کہ کیا فوڈ بلاگ پر آرٹیکل لکھنا اور ویڈیو نہ ڈالنا ہو تو کیا اچھی خاصی ارننگ ہو سکتی ہے؟ بالکل ہو سکتی ہے. کے فوڈ کے نام سے ایک بلاگ ہے جو کہ سیم اسٹریٹجی پہ کام کر رہے ہیں, دے آر ارننگ ویری ویل. نیوز ویب سائٹ پہ کیسے کام کر سکتے ہیں, وہ اسٹارٹ ان فیو منٹس. بلاگر سے ارننگ ہوتی ہے, بالکل ہوتی ہے, بلاگر سے اچھی خاصی ارننگ جو ہے وہ ہو سکتی ہے بیچ میں سے. کوشچن سیشن ہم لوگ آگے لے کے چلتے ہیں اور ابھی ہم لوگ آ جاتے ہیں کہ ہم نے ایک عدد جو ہے وہ ویب سائٹ کیسے بنانی ہے. کوشچن سیشن ہم لوگ جو ہے وہ تھوڑی سی جو ہے وہ دیر کے بعد جو ہے وہ لے لیتے ہیں بیچ میں سے. سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے کہ بلاگنگ اسٹارٹ کرنے سے پہلے میں ابھی بات کر رہا تھا کہ آپ نے ٹاپک فائنلائز کرنا ہے, آپ نے کس ٹاپک کے اوپر کام کرنا ہے. سیکنڈ جو کام ہے اس میں یہ کہ آپ کو ایک عدد ویب سائٹ لازمی طور پہ چاہیے. ٹھیک ہے, اگر آپ کی ویب سائٹ نہیں بنی تو الٹیمیٹلی آپ اس وجہ سے بلاگ کہاں پہ کریں گے. اس میں سے ویب سائٹ بنانے کے دو طریقے. پہلا طریقہ یہ کہ اگر آپ جینون آپ کہتے ہیں جی میں نے بہت ہیوی قسم کا پلے کرنا ہے تو آپ سمپلی گو ڈیڈی پہ جائیں. ٹھیک ہے, میں آپ کو یہاں پہ ساتھ ساتھ دکھاتا بھی جاتا ہوں. گو ڈیڈی کے اوپر آپ چلے جاتے ہیں. گو ڈیڈی کے اوپر آپ جا کے کہتے ہیں جناب آپ کوئی بھی ڈومین لکھتے ہیں. فار ایگزامپل میں یہاں پہ ایک رینڈم ڈومین نیم لکھتا ہوں, اس کو انٹر کرتا ہوں. اس کی جو ہے وہ ایک .com کی جو ڈومین ہے وہ میں بائی کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے, .com کی ڈومین یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں 400 روپے کی مل رہی ہے سال کے لیے. ٹھیک ہے, یہ .com کی ڈومین لے لیتا ہوں اور اس کے بعد میں اس کے ساتھ جو ہے وہ ہوسٹنگ لے لیتا ہوں, جیسے ویب سائٹ پلس مارکیٹنگ. سوری ہوسٹنگ میں نے جانا تھا. ٹھیک ہے, ساتھ تقریباً کوئی 4 سے 5 ہزار کی ہوسٹنگ ہے. تقریباً 6 سے 7 ہزار کا خرچہ آپ کا آپ کی ڈومین اور ہوسٹنگ بن جاتی ہے. اور اس کے ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اس میں ورڈ پریس انسٹال کرنا ہے اینڈ یو اسٹارٹ بلاگنگ آن اٹ. ٹھیک ہے, بٹ الٹیمیٹلی اس چیز کو میں کور نہیں کر سکتا اس سیشن بیکاز اٹ ٹیکس اے لاٹ آف ٹائم. اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں بلاگنگ کے اوپر ہم لوگ جو ہے نا دوبارہ انشاءاللہ اس کے اوپر ہم لوگ کام کریں گے بیچ میں سے. سر ایک کریٹو رائٹر ہوں تو کیا بلاگنگ سے آرٹیکل کورس وغیرہ لکھ سکتے ہیں؟ جی آپ لکھ سکتے ہیں, کوٹیشنز پہ آپ کام کر سکتے ہیں.
दैट वाज फॉर एवरीवन, सॉरी। अच्छा ओके, नो वॉइस शेयर, ओके, अस्सलाम वालेकुम, अटेंडेंस ठीक है, श्योर। डोमेन की पेमेंट के लिए आपको जो है वो एक वीज़ा कार्ड आपको रिक्वायर्ड होगा, ठीक है। वीज़ा कार्ड अगर आपके पास है, वीज़ा कार्ड, एटीएम कार्ड कोई भी आपके पास है, तो यू कैन डू या पेमेंट जो है उसके ऊपर से कर सकते हैं बीच में से। अच्छा, अभी यहाँ पे जो है वो एक लिंक जो है मैं शेयर कर रहा हूँ आप सब लोगों के साथ। इस लिंक के ऊपर आपने क्लिक करना है और अपनी जो है वो अटेंडेंस मार्क कर देनी है। अटेंडेंस मार्क करने से ये होगा कि आपको आज की क्लास की जो सर्टिफिकेशन है, जो कि हमने आपसे प्रॉमिस किया हुआ पहले, वो सर्टिफिकेशन जो है वो आपको इसके थ्रू मिल जाएगी। तो जल्दी से सारे लोग जो हैं, अभी जो लिंक मैंने ग्रुप में शेयर किया है, यहाँ पे चैट में शेयर किया है, इसके ऊपर क्लिक करें। यहाँ पे अपनी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लिख दें, आपका नेम, ठीक है, उसके बाद आपका जो व्हाट्सएप नंबर है, आपका जो ईमेल एड्रेस है, किस सिटी से आप अभी ले रहे हैं वर्कशॉप का जो नाम है दैट इज़ हाउ टू स्टार्ट ब्लॉगिंग, और उसके बाद सिटी यहाँ पे मेंशन कर दें। उसके बाद अगर आप इंटरेस्टेड हैं ब्लॉगिंग कोर्स में, यूट्यूब कोर्स में, किसी भी कोर्स में, तो आप यहाँ पे उसको मेंशन कर दें येस और नो में। और आज के सेशन में आपने क्या कुछ सीखा, कोई चीज़ अगर आपको अच्छी लगी तो उसमें सबमिट जो है वो लाजमी तौर पे जो है मेंशन कर दें, ठीक है। सर्टिफिकेट आपको जो है इंशाल्लाह 3 to 5 वर्किंग डेज के अंदर जो है मिलेंगे, क्योंकि हमारे यहाँ पे डेली जो है वर्कशॉप होती है, तो इस वजह से सर्टिफिकेट जो है वो बाज़ का जो है वो लेट भी हो जाता है, ठीक है। एक पर्सन के लिए 2 सर्टिफिकेट्स जो है वो यहाँ पे मिलेंगे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट। तो ये जो है वो सारे का जा रहा है, इसका सीन है। जल्दी से सारे लोग जो है अटेंडेंस मार्क कर दें, और अटेंडेंस मार्क करके डन का जो मैसेज है वो चैट के अंदर कर दें, ताकि मुझे पता चले कि आप सब लोग ने जो है वो अटेंडेंस मार्क वो कर ली हुई है, ठीक है। मैं एक बार फिर आप लोगों की आसानी के लिए मैं जो है वो लिंक चैट में फिर से शेयर कर रहा हूँ। इस लिंक को आपने क्लिक करना है। लिंक क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे मैं शो कर रहा हूँ कि आपने नेम, अपना व्हाट्सएप नंबर, अपना ईमेल, वर्कशॉप का नेम आपने यहाँ पे लिखना है, हाउ टू स्टार्ट ब्लॉगिंग, और उसके बाद आपने यहाँ पे सिटी दे देना। अपना सिटी देने के बाद अगर आप कोर्स में इंटरेस्टेड हैं आप उसको येस नो में दे देंगे, और अल्टीमेटली लास्ट के अंदर आपके पास अगर रजिस्ट्रेशन है वो देखिए आप यहाँ पे सबमिट के जो बटन है उसके ऊपर आप ऐड कर देंगे बीच में से। करते हैं अटेंडेंस मार्क। जी बिल्कुल एग्जैक्टली इसी जो फॉर्म आपके सामने दिया गया इसी से आपकी अटेंडेंस भी मार्क हो जाएगी और आपका सर्टिफिकेट भी जो है वो आपको मिल जाएगा। पीएनवे की थी वर्कशॉप क्लियर थी, बेहतरीन, आई हैव डन दैट, ठीक है। 1 सर्टिफिकेट ही मिला है। एक्चुअली इसमें ये होता है कि 1 पर नंबर जो है 1 सर्टिफिकेट ही दिया जाता है फ्री में, क्योंकि अगर आप ऐसे चले तो डेली वर्कशॉप होती है तो आप तो 200-250 सर्टिफिकेट जो है वो इकट्ठे कर लेंगे। मैं एक बार फिर से जो है वो आप लोगों के साथ जो है वो लिंक शेयर कर रहा हूँ, ताकि अगर किसी का मिस हो गया तो उसको जो है वो क्लिक करके जो है वो ऐड करें। साथ साथ मैं क्वेश्चन लेता जाता हूँ। मिस फातिमा यहाँ पे पूछ रही है जी, कुकिंग ब्लॉग के नेम का नेम दोबारा बताएं। ब्लॉग, अच्छा, के फूड्स के नाम से मैं यहाँ पे आपको खोल के भी दिखाता हूँ। KFOODS, के फूड्स, ठीक है। ये एक्चुअली ब्लॉग है, इसको आप जो है फॉलो कर सकते हैं। ये स्पेसिफिकली जो है फूड और कुकिंग के वाले से जो है वो उर्दू और इंग्लिश दोनों ब्लॉगिंग के ऊपर जो है वो काम कर रहे हैं, आप इसको चेक कर सकते हैं। ये पाकिस्तानी एक स्टार्टअप है जिन पे ये काम चल रहा है। दोबारा बता दें, मैंने अभी ज्वाइन किया है, मैंने लिंक दोबारा शेयर कर दी है, डन डन डन। और अभी तक जो है वो काफ़ी सारे लोग जो हैं वो मैसेज जो है उसको कर चुके हैं। मैं एक दफ़ा फिर लास्ट टाइम जो है वो आप सब लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, ताकि किसी की अटेंडेंस मिस ना हो जाए। अगर आप ये अटेंडेंस लगाएंगे तो अल्टीमेटली आपकी सर्टिफिकेशन और आज की अटेंडेंस जो है वो इसी शर्त पे जो है वो होगी। लिंक मैंने एक दफ़ा लास्ट टाइम दोबारा शेयर कर दिया, आप इसके ऊपर जो है जाके अटेंडेंस लगाएं, और अटेंडेंस लगाने के बाद जो है वो डन का जो मैसेज है वो चैट बॉक्स के अंदर शेयर कर दें, ताकि मुझे कंफर्म हो जाए कि आपने जो है वो अटेंडेंस मार्क कर दी हुई। यहाँ पे हम लोग वापस अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं, और हम लोग बात कर रहे थे जी, सबसे पहला स्टेप हमने ये करना था कि हमने एक फाइनल करना था कि मैंने किस टॉपिक पर ब्लॉगिंग करनी। सेकेंड जो चीज़ यहाँ पे हमें जो नज़र आ रही है वो ये कि हमने वेबसाइट कैसे बनानी है। वेबसाइट बनाने के लिए मैंने अभी आपको गाइड किया कि आप लोग जो है जी जी, आज की जो रिकॉर्डिंग है वो आपको PNY के जो फेसबुक पेज, ऑफिशियल फेसबुक पेज है, वहाँ पे जो है वो आपको मिल जाएगी। अच्छा, पहले ऑप्शन तो मैंने आपको ये दी कि जी आप जो है वो सिंपल जाएं GoDaddy के ऊपर और GoDaddy से जाकर जो डोमेन होस्टिंग बाय कर लें। लेकिन अगर आप अभी इतने कंफर्म नहीं है और आप फर्स्ट टाइम ब्लॉगिंग करने लगे, तो मैं आपको बिल्कुल भी रेकमेंड नहीं करूंगा कि आप कभी भी जाके पेड डोमेन या होस्टिंग बाय कर लें बीच में से, ठीक है। ब्लॉग आर्टिकल की अपनी वेबसाइट होना मस्ट है। जी एग्जैक्टली, आपकी ब्लॉग आर्टिकल की वेबसाइट होना मस्ट है। थोड़ा सा दीदी बोले इतना जल्दी जल्दी समझ भी आ जा। अच्छा ठीक है, बेहतरीन। सो डिफरेंट ब्लॉग टॉपिक्स के लिए वेबसाइट डिफरेंट बनानी पड़ेंगी। देखिए, मैं इसमें रेकमेंड करूंगा कि पहले आप एक टॉपिक पे ब्लॉग बना लें, जब वो चल जाए तो फिर आप डिफरेंट टॉपिक्स पे अलग अलग ब्लॉग्स बना लें। खैर, यहाँ पे वापस आते हैं blogger.com के ऊपर। blogger.com आप सिंपल जो है मैं शुरू से दिखा देता हूँ। blogger.com आपने जो है वो गूगल के ऊपर लिखना है, और अल्टीमेटली आप जो है वो blogger.com की इस वेबसाइट के ऊपर जो है वो लैंड कर जाएंगे, ठीक है।
अच्छा, जिन लोगों ने हमें अभी रिसेंटली ज्वाइन किया उनको मैं फिर से एक दफ़ा रिमाइंडर दे दूं कि आपके पास चैट बॉक्स में एक लिंक आया होगा, उसके ऊपर आप अटेंडेंस मार्क कर दें ताकि आप लोगों के जो सर्टिफिकेट्स हैं वो आप तक जो है टाइमली जो है वो पहुंच सके। विद इन 3 to 5 वर्किंग डेज आपके सर्टिफिकेट इंशाल्लाह जो है वो आप तक पहुंच जाएंगे विद डिटेल्स। वापिस आते हैं यहाँ पे blogger.com मैंने ओपन किया, ये सामने मेरे सामने एक इंटरफेस ओपन हो गया। इसमें अगर आपने न्यू ब्लॉग बनाना है तो आपने सिंपली यहाँ पे क्या करना है, ये एरो पे क्लिक करेंगे, यहाँ से नीचे जा जाएंगे क्योंकि मैंने मल्टीपल ब्लॉग्स बनाए हुए, इस पे न्यू ब्लॉग पे आप क्लिक करेंगे। तो न्यू ब्लॉग पे सबसे पहले वो आपसे पूछता है कि आपने टाइटल क्या रखना है, ब्लॉग का आपने एक नाम रखना है, ठीक है। तो ब्लॉग का नाम रखने का सबसे अच्छा जो तरीका होता है, जो आजकल एसईओ के वाले से जो चीज़ डिस्कस होती है, वो ये कि जिस कैटेगरी में आपने काम करना है वो वाला वर्ड और उसके आगे पीछे कोई एक यूनिक वर्ड आप लगा दो, जिससे आपका यूनिक ब्लॉग बन जाए, ठीक है। जैसे टेक्नोलॉजी के ऊपर अगर कोई बंदा लिख रहा है तो उसने क्या किया, उसने टेक जूस रख दिया नाम, टेक क्रंच रख दिया उसने, ठीक है, टेक जर्नल रख दिया। नाम से पता चल रहा है कि भाई ये किस हवाले से ब्लॉग है बीच में से, ठीक है। तो आपने भी सेम ऐसे ही लेके चलना है कि आपने जिस कैटेगरी में आप काम करें उस कैटेगरी का मेन वर्ड रख लें और आगे पीछे जो है आपको कोई चीज़ जो है बीच में से रख लें, ठीक है। जी जी, इंशाल्लाह अभी एडसेंस के ऊपर हम लोग जो है ना मिड में बात करेंगे। अभी हम लोग ब्लॉग वाला एक दफ़ा कंप्लीट कर लें, फिर मैं आपको बताता हूँ कि आपने एडसेंस जो है वो कैसे क्रिएट करें, ठीक है। सबसे पहले टाइटल रखेंगे, यहाँ पे भी मैं एग्जाम्पल के तौर पर मैं कहता हूँ जनाब कि मैं जो है वो एक अदद ब्लॉग स्टार्ट करने लगा हूँ ऑन फूड फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। सो मैं यहाँ पे शुरू करता हूँ कि लाइक पंजाबी, ठीक है, PUNJ पंजाबी फूड्स, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं सिंपली ये कर सकता हूँ। वेबसाइट आप खुद से भी बना सकते हैं, सही साहब, आप वेबसाइट खुद भी बना सकते हैं, लेकिन उसमें अल्टीमेटली टाइम लगेगा और ये आपको एक शॉर्टकट तरीका मैं आपको बता रहा हूँ जो कि बहुत से लोग यूज़ भी करते हैं। यहाँ से आपने नेक्स्ट करना है, उसके बाद वो आपसे कह रहे हैं कि आपकी वेबसाइट का टाइटल यानी कि उसका URL क्या होगा। तो URL में आप सेम वही लिखेंगे पंजाबी, ठीक है, पंजाबी फूड्स, ठीक है, ओके। पंजाबी फूड्स लिख के मैं यहाँ पे इधर क्लिक करता हूँ और चेक करते हूँ क्या जी पंजाबी फूड्स ऑलरेडी है, ठीक है। तो मैं इसके आगे थोड़ा सा इसको अल्टर करूंगा और अल्टर करके कोई भी जो नाम है वो रख के मैं इसको यहाँ से क्रिएट के बटन पे क्लिक करूंगा तो मेरे सामने ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक हमारा स्टेप नंबर 2 यहाँ पे कंप्लीट हो गया। स्टेप नंबर 2 वाला, बल्कि हम इसको लिखते भी जाते हैं। टॉपिक हमने कहा था, टॉपिक हमारा स्टेप नंबर 1 है। स्टेप नंबर 2 हमने कहा जी वेबसाइट क्रिएट है। वेबसाइट क्रिएट हमने कहाँ पे की है, blogger.com के ऊपर। स्टेप नंबर 3 हमारा यहाँ पे कि हमने एक ब्लॉग लिखना है, ठीक है। ब्लॉग लिखेंगे तो जाहिर सी बात है वो ये फेज पूरा होगा। नेक्स्ट फेज में फिर हम लोग देखेंगे जी हमने अर्निंग कैसे करनी है। अच्छा, अब ब्लॉग लिखने का एक आसान सा फॉर्मेट है, हम उस फॉर्मेट को समझेंगे पहले कि वो फॉर्मेट कैसे काम करता है। उस फॉर्मेट के ऊपर एक जो है वो एक सादा सा जो ब्लॉग है उसको लिखेंगे, अंडरस्टैंडिंग लेंगे ताकि हमें क्लियर हो जाए कि जी हमने ब्लॉग कैसे लिखना है इसमें से, ठीक है। नीचे प्लस का बटन था, उसको मैंने क्लिक किया और मैं जो है वो यहाँ पे इस पार्ट पे आ गया। ब्लॉग में हमारे पास 2 से 3 एरियाज होते हैं। एक हमारा होता है टाइटल, एक हमारी होती है बॉडी और एक होता है हमारा फुटर, ठीक है। 3 पार्ट्स मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ। फर्स्ट पार्ट हमारा होता है टाइटल, फिर होती है हमारी बॉडी और फिर होता है हमारा फुटर, ठीक है। फुटर को हम लोग बास का जो है क्लोजिंग भी कह देते हैं, उसको हम लोग जो है फुट भी कह रहे होते हैं हम लोग उसको हम लोग लास्ट लाइन, बहुत सारे नाम है उसके, हम लोग उसको समरी भी कह देते हैं बास का, ठीक है। सो बहुत सारी चीजें हम लोग उसको रैप अप कर रहे होते हैं। टाइटल के अंदर अब हमने क्या करना होता है, टाइटल के अंदर हमें कोई 80 से 100 कैरेक्टर्स यूज करते हुए हमने अपनी जो टॉपिक जिसके ऊपर हम लोग लिखना चाह रहे हैं उसको हमने एक्सप्लेन करना है, ठीक है। अच्छा, इसके अंदर जो थर्ड टॉपिक जिसको हम लोग अभी बात, अच्छा थर्ड क्या है, अच्छा ब्लॉग के अंदर जो है मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए। ब्लॉग में आपके पास जो है वो टाइटल होता है, टाइटल के बाद आपको उसमें बॉडी होती है और बॉडी के बाद उसका जो है वो एंड कह सकते हैं उसको हम लोग बात कर, आप हम लोग जो है अपनी लैंग्वेज में उसको फुटर कह रहे होते हैं, ठीक है। आप उसको जो है वो समरी भी कह सकते हैं, ठीक है। आप उसको जैसे अभी यहाँ पे मोहम्मद हुसनैन साहब ने क्या कि उसको आप कंक्लूजन कह लें, कंक्लूजन भी कह सकते हैं, उसके बहुत सारे नाम है, ठीक है। सो एक ब्लॉग के अंदर अगर हम यहाँ पे देखें तो एक हमारे पास जो टाइटल आ गया, एक हमारे पास बॉडी आ गई और एक हमारे पास यहाँ पे फुटर आ गया जी। सर जी वेबसाइट बनाते हुए भी यूज कर सकते हैं जी, बिल्कुल एग्जैक्टली आप उसमें से कर सकते हैं टू सम अप, बिल्कुल एग्जैक्टली जब क्लोजिंग हो रही होती है आप उसको जो है उसमें से लेके जा रहे होते हैं। ये जो वेब में यूज होता है फुटर, नहीं वेब का जो फुटर यूज होता है दैट इज इन कोडिंग। ये आपके जो ब्लॉग है उसकी बॉडी के ही एंड का जो पार्ट है उसको हम लोग फुटर कह रहे होते हैं। बेस्ट ने मेरे हिसाब से यहाँ पे समरी, या अभी जैसे हमें मोहम्मद उसने जो है वो रेकमेंड किया कंक्लूजन, वो एक बड़ा अच्छा वर्ड बीच में से आप यूज कर सकते हैं बीच में से। अच्छा, सबसे पहली चीज आपने जो टाइटल लिखना है दैट शुड बी 80 to 100 कैरेक्टर्स के बीच में होना चाहिए। अब सवाल ये आता है सर जी
میں نے فار ایگزامپل میں ابھی کہتا ہوں میں نے فوڈ سے چینج کرتے ہیں، میں کہتا ہوں جناب میں نے ہیلتھ کے اوپر لکھنا ہے، ٹھیک ہے سر جی مجھے کیسے پتا میں نے کون سا ٹائٹل لکھنا ہے، ٹھیک ہے آئی ڈونٹ نو، میں ایک لے مین آیا ہوں، مجھے فرسٹ ٹائم جو ہے وہ بلاگ کس کے اوپر لکھنا چاہیے، ابھی ہم لوگ ڈسکس کر چکے ہیں آلریڈی اسٹارٹ کے اندر، علی صاحب آپ تھوڑا سا لیٹ جوائن کیا میں، اب ٹائٹل کیسے لکھنا ہے اس کی ایک چھوٹی سی سائیکی ہے، اس کو ہم لوگ سمجھیں گے، ٹھیک ہے سب سے پہلے میں ٹاپک فائنل کرتا ہوں، میں لکھتا ہوں جناب ہاؤ ٹو سیو مائی فرینڈ فرام ہارٹ اٹیک، ٹھیک ہے میں نے ایک سمپل سا لکھا کہ جی میں ہاؤ ٹو سیو مائی فائر ہاؤ ٹو سیو ہاؤ ٹو سیو فرام ہارٹ اٹیک، ٹھیک ہے سمپل، بڑی سمپل لے جاتے ہیں ہاؤ ٹو سیو فرام ہارٹ اٹیک، ٹھیک ہے اب اس آرٹیکل اس چیز کے اوپر میں نے لکھنا ہے، اب کیا لوگ یہی سرچ کرتے ہیں جب کسی کو ہارٹ اٹیک ہوتا ہے تو کیا وہ یہ سرچ کرے گا، ہمیں نہیں پتا، ٹھیک ہے سو اب مجھے یہ پتا کرنا ہے کہ کیا لوگ سرچ کر رہے ہیں اس کو کہ نہیں کر رہے، تو میں کیا کروں گا، میں یہاں پہ جاؤں گا لکھوں گا GOOGLE گوگل TRENDS، کیا مطلب لکھا میں نے لکھا ہے گوگل ٹرینڈز، ٹھیک ہے گوگل ٹرینڈز جو ہے وہ گوگل کی اپنی ویب سائٹ ہے جو یہ ہمیں بتاتی ہے کہ جو آپ چیز کے بارے میں لکھنا چاہ رہے ہیں کیا اس کو لوگ پڑھ بھی رہے ہیں، یہ نہ ہو کہ میں لکھ دوں محنت کروں بعد میں پتا چلے جناب اس کو تو پڑھتا ہے کوئی نہیں بیچ میں سے۔ اچھا یہ فارم جو ہے دوبارہ سے ایک دفعہ آیا آپ کے پاس، اگر کسی کی اٹینڈنس مس ہو گئی ہے تو اس کو مارک کر دیں تاکہ جو ہے وہ آپ کا جو سرٹیفکیٹ تھا وہ آپ تک 2 سے 3 to 5 ورکنگ ڈیز میں آپ تک پہنچ سکے۔ اچھا یہاں پہ میں آتا ہوں، یہاں پہ آ کے میں کہتا ہوں جناب میں نے لکھنا ہے ہارٹ اٹیک کے اوپر، تو میں ہارٹ اٹیک کو کاپی کرتا ہوں، یہاں پر آتا ہوں اور یہاں پہ لکھ کے میں انٹر کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اچھا معاویہ نے ابھی ایک کوشچن پوچھا، وہ کہہ رہے ہیں جی بلاگ کیا ہوتا ہے، میں پھر سے ریپیٹ کر دیتا ہوں، بلاگ ایک ایسا آرٹیکل ہوتا ہے، ایک ایسا کانٹینٹ ہوتا ہے جس کے اندر آپ اپنے خیالات کا جو ہے وہ اظہار کرتے ہیں، ٹھیک ہے اور اس جو ابھی سیشن آپ لے رہے ہیں اس کا جو سرٹیفکیٹ ہے وہ آپ کے لیے بالکل فری ہے، آپ اس کی اٹینڈنس مارک کر دیں، اٹینڈنس کا لنک جو ہے وہ آلریڈی جو ہے وہ آ چکا ہے۔ اچھا واپس آتے ہیں یہاں پہ، ابھی میں نے لکھا ہارٹ اٹیک، اور ہارٹ اٹیک لکھنے کے بعد میں یہاں پہ کلک کر کے میں اس کو کرتا ہوں 2004 سے پریزنٹ، یعنی کہ گوگل کے پاس جتنا ڈیٹا ہے ہارٹ اٹیک کے اوپر وہ سب میرے سامنے شو کرے، تو میں یہاں پہ دیکھتا ہوں کہ بھائی بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ہارٹ اٹیک کو فالو کر رہے ہیں، ہارٹ اٹیک کو سرچ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے میں تھوڑا سا نیچے آتا ہوں، نیچے مجھے بتاتا ہے کہ بھائی دنیا میں سب سے زیادہ ہارٹ اٹیک سرچ کہاں پہ ہوتا ہے، نویڈا کے اندر، ٹھیک ہے نویڈا کے بعد میں دیکھ رہا ہوں جی لاس ویجینیا، ویسٹ ویجینیا میں سرچ ہو رہا ہے، کینٹکی میں سرچ ہو رہا ہے، مسیسیپی میں ہو رہا ہے، الباما میں سرچ ہو رہا ہے، سب سے زیادہ جو ہے وہ نویڈا کے اندر جو ہے وہ سرچ کیا جا رہا ہے USA میں ہارٹ اٹیک۔ فردر میں نیچے آتا ہوں، نیچے مجھے فردر اور چیزیں ملتی ہیں کہ بھئی لوگ کیا سرچ کریں، لوگ سرچ کریں ہارٹ اٹیک گرل، ٹھیک ہے ہارٹ اٹیک ڈیمی لوون، اچھا ہارٹ اٹیک کے نام سے آئی گیس کوئی سانگ ہے جو سرچ کرتے ہیں لوگ، ٹھیک ہے ہارٹ اٹیک سمپٹمز مین، ٹھیک ہے تو زیادہ تر ہم یہاں پہ دیکھ رہے ہیں کہ جی یہاں پہ ہمیں بہت سارے کی ورڈ مل گئے جو کہ لوگ سرچ کریں، تو ہم نے کیا کرنا ہے یہ لوگ سرچ کریں ہم نے وہی ٹائٹل میں رکھ لینا، ٹھیک ہے تو جیسے کہ میں اگر یہاں پہ کہتا ہوں جی میں نے ہارٹ اٹیک کے اوپر لکھنا ہے تو میں یہاں پہ لکھوں گا ہاؤ، ٹھیک ہے میں نے بالکل ٹائٹل یہاں پہ صحیح لکھا تھا، ٹھیک ہے یہ جو ٹائٹل میں نے یہاں پہ لکھا تھا ہاؤ ٹو سیو مائی سیلف فرام ہارٹ اٹیک، ٹھیک ہے یہ میرا ہو گیا ٹائٹل۔ اب یہ ٹائٹل میں ایک مسئلہ ہے، ٹھیک ہے اب مسئلہ کیا ہے، کوئی مجھے بتا سکتے کیا مسئلہ ہے، میں نے ابھی شروع میں بتایا تھا ایک چیز میں نے بتائی تھی کہ بھئی یہ آپ کے ٹائٹل میں ہونی چاہیے، ٹھیک ہے کوئی بندہ بتا سکتا ہے کہ کیا مسئلہ ہے بیچ میں سے، اینی بڈی، کیا کوئی بندہ مجھے سجیسٹ کر سکتا ہے کیا ایشو ہے بیچ میں سے؟ نہیں کیٹیگری بھی بالکل ٹھیک ہے، ٹاپک بھی بالکل ٹھیک ہے، یہ بھی بالکل ٹھیک ہے، مین ٹاپک نیم ایوری تھنگ از گڈ، یونیک نیم بھی ہے بالکل صحیح ہے، مائی سیلف یہ بھی بالکل ٹھیک ہے، یور سیلف یہ بھی ٹھیک ہے، ٹاپک ریلیٹڈ نیم یہ بھی ٹھیک ہے، اس کی لینتھ نہیں ٹھیک، میں نے آپ کو شروع میں کیا بتایا، میں نے آپ کو بتایا کہ بھائی اس کی جو لینتھ ہے بالکل ایسی ہی، اکثر نے یہاں پہ بالکل صحیح آنسر دی تھی کریکٹرس، میں نے کہا تھا کہ آپ کی منیمم لینتھ 80 ہونی چاہیے، ٹھیک ہے اور آپ کی میکسیمم لینتھ جو ہے 100 تک جا رہی ہو، اب اس کی اگر ہم گنے تو یہ 80 تک نہیں ہے، ٹھیک ہے اچھا اب یہاں پہ آپ پوچھیں گے سر 80 کریکٹرز کا کیا سین ہے، مطلب 80 کیوں ہونے چاہیے، 80 کے قریب کیوں ہونے چاہیے، آپ یہاں پہ آتے ہیں گوگل پہ آ کے آپ لکھتے ہیں، اگر آپ یہاں پہ نیچے جائیں تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ آپ کو کافی سارے کریکٹرز نظر آ رہے ہیں، ٹھیک ہے یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کافی سارے کریکٹرز نظر آ رہے ہیں آپ کو، ٹھیک ہے اب جب آپ لکھتے ہیں نا تقریباً 40 to 50 کریکٹرز کا تب یہ یہاں پہ ایسے شو ہوتا ہے، لیکن جب آپ زیادہ لکھتے ہیں تو آپ کو ایسے پوری لائن ملتی ہے، ٹھیک ہے آپ ایسے ایون نیچے تک آ رہا ہوتا ہے آپ کا ٹائٹل، تو جتنا بڑا آپ کا ٹائٹل ہوگا اتنا زیادہ لوگ اس سے انسپائر ہوتے ہیں کہ بہت زیادہ شاید انفارمیشن آنے لگی بیچ میں سے،
सर डोमेन के लिए पेमेंट किस तरह से की जा सकती है, सेम होस्टिंग सेम क्वेश्चन। अच्छा सही सर, मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, मेरे पास यहाँ पे जो है वो एक कार्ड अवेलेबल है, ATM कार्ड, इसको ये रहा, ठीक है, आपको शायद नज़र आ रहा है बीच में से, मिज़ान का ये कार्ड है मेरे पास, ठीक है, मिज़ान का कार्ड आप बनवा लें, मिज़ान का अगर आपका अकाउंट बनावे तो मिज़ान के अकाउंट के साथ आपको जब एक ATM कार्ड मिलता है, उस ATM कार्ड से आपकी ऑनलाइन जितनी भी पेमेंट्स हैं वो हो जाती हैं बीच में से, ठीक है। मैं अपनी सारी पेमेंट जो है वो मिज़ान बैंक का जो एक ATM है मैं उससे करता हूँ, उसके अलावा आप कोई भी बैंक से ले लेते हैं, कोई भी इंटरनेशनल बैंक अगर आप ले लेते हैं तो उससे आपकी पेमेंट्स हो जाती हैं बिल्कुल ईजिली। वापस आते हैं पॉइंट के ऊपर, आपने टाइटल जो है वो थोड़ा सा लेंथी लिखना है बीच में से, तो अब इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, हाउ टू सेव माई सेल्फ फ्रॉम हार्ट अटैक, और उसके बाद मैं ऐसे अंदर देता हूँ स्लैश स्लैश देकर लिखता हूँ लाइफ सेविंग टिप्स। अभी HBL नहीं चलेगा, HBL भी चलता है, HBL तंग करता है थोड़ा सा, ठीक है। अगर आपने स्कूल मॉल में रहना तो फिर मैं आपको रेकमेंड करूंगा मिज़ान बैंक, मिज़ान बैंक के बाद मैं फैसल बैंक आपको रेकमेंड करूंगा, स्टैंडर्ड चार्टर्ड मैं आपको हाईली रेकमेंड करूंगा अगर आप स्टैंडर्ड चार्टर्ड यूज़ कर रहे हैं। बाकी उसके बाद फिर अल्टीमेटली बाकी HBL अलाइड बैंक ये सारे सेम आते हैं बीच में से। पेयोनियर भी आप बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं। अलाइड मैंने पर्सनली तौर पे खुद इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन मेरे कुछ कुलीग्स ने मुझे रेकमेंड किया था शुरू में कि नहीं बनवाना चाहिए, बिकॉज उसमें जो है बहुत सारी चीज़ें इशू करती है। बिल्कुल UBL भी एक बहुत अच्छी ऑप्शन है, UBL की एक ऑप्शन है UBL ओमली, दैट इज अ वेरी गुड पेमेंट सिस्टम, और उसमें काफ़ी सिक्योरिटी ऑप्शन भी काफ़ी अच्छी। सो UBL इज अनदर ग्रेट एग्जाम्पल फॉर, लाइक अगर आपका मिज़ान नहीं तो आप उसमें जा सकते हैं। एग्जैक्टली स्पेशल मास्टर कार्ड इनका जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। HPL मैंने पर्सनली, ये भी HPL भी मैंने यूज़ नहीं किया, बट मैंने कुछ लोगों से सुना कि HPL थोड़ा सा इशू करता है, बट स्टिल HPL इज गुड बैंक, तो आप उसको भी लेके चल सकते हैं। अगर आपका अकाउंट बनाए तो ट्राई करने में कोई हर्ज नहीं बीच में से। MCB बैंक बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं, मेरा पहला अकाउंट MCB में था एंड इट वाज अ वेरी बैड एक्सपीरियंस, तो उसके बाद से लाइक आई डोंट रिकमेंड HPL, बट स्टिल मुझे नहीं पता आजकल HPL का क्या रिकॉर्ड चल रहा है, सो वी कैन वर्क इन ऑन। अच्छा थैंक यू सानिया लिंक शेयर करने के लिए। अच्छा वापस आ जाते हैं हम लोग अपने टॉपिक के ऊपर। अल हबीब बैंक, बिल्कुल अल हबीब बैंक भी मैंने यूज़ नहीं किया, बट नाम सुना हुआ है इसका, ठीक ही लगता है, लेकिन नॉट श्योर अबाउट इट। अच्छा टाइटल जो है हम लोग बात कर रहे थे कि जी आपका टाइटल जो है वो 80 तक होना चाहिए। 80 तक इसलिए होना चाहिए ताकि वो मैक्सिमम जो है वो अपनी जो लेंथ है वो कंप्लीट करो, ठीक है। वैसे गूगल रेकमेंड ये करता है कि 40 to 50 का होना चाहिए, लेकिन जब आप जो है वो लंबा टाइटल लिखते हैं तो उसमें ज़्यादा कीवर्ड होते हैं, जिससे ज़्यादा जो है वो रैंक होने का फ़ायदा हो जाता है बीच में से। टॉपिक जो है वो डिफरेंट है, टॉपिक तो आपका मेन है ना कि आपने टॉपिक क्या लिखना है, ठीक है। टाइटल जो है वो आपका ये कि आपने जब किसी चीज़ के बारे में लिखना है तो उसका फर्स्ट जो टाइटल आता है वो आपने कैसे लिखना है। स्टार्टअप पर्सनल ब्लॉग में डेली रूटीन टॉपिक स्टार्ट कर सकते हैं, बिल्कुल एग्जैक्टली आसिम आप वो भी स्टार्ट कर सकते हैं। स्टार्टअप्स के ऊपर तो खैर आपके पास काफ़ी अच्छा एरिया है जहाँ पे आप काम कर सकते हैं। ओके अब नेक्स्ट जो पार्ट है दैट इज द बॉडी। अब बॉडी जो है वो फर्दर फिर कैटेगरी होती है, और बॉडी में सबसे पहला जो पार्ट आता है हमारे पास दैट इज कॉल्ड इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन सबसे पहले आपने इंट्रोड्यूस कराना होता है कि आप किस बारे में बात करने जा रहे हैं। अच्छा सर कैरेक्टर्स कैसे मालूम करें कितने हैं? सिंपल, आप इसको वर्ड के अंदर ओपन कर लें, वर्ड के अंदर आपको बता देता है इसमें कितने कैरेक्टर्स हैं, ठीक है। और अगर आपके पास ये नहीं है तो आप जो है वो कैरेक्टर नंबर ऐसे करके एक वेबसाइट थी, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। खैर आप सिंपली अगर मैं यहाँ पे आ जाऊँ और यहाँ पे आके मैं एक अदद आपके सामने ही मैं दिखा देता हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए। यहाँ से मैं जाता हूँ, यहाँ पे मैं एक वर्ड की फाइल बनाता हूँ, फाइल बना के मैं इसको जो है वो ओपन करता हूँ, वापस आता हूँ, टाइटल को मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और वर्ड की जो भी मैंने फाइल बनाई है इसके अंदर आके पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। जैसे ही मैं पेस्ट करता हूँ तो आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पे नीचे कोने के अंदर ये मुझे बता रहा है कि कितने वर्ड्स हैं, ठीक है। तो अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो मुझे ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देता है कि भाई इसमें टोटल नंबर ऑफ कैरेक्टर्स में है वो 45 है और स्पेसेस के साथ जो है वो 56 है, ठीक है। तो 56 है गुड नंबर, सो 56 के साथ हम लोग आगे चल सकते हैं। इसको क्लोज कर देता हूँ। वापस सबसे पहला पार्ट आपका इंट्रोडक्शन का होता है, जिसमें आप इंट्रोड्यूस करवाते हो कि आप किस बारे में बात करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल मैं बात करना जो हार्ट अटैक की, तो मैं सबसे पहले यहाँ पे ही बात करूँगा कि जनाब लाइक मुझे एक दिन फील हुआ कि मुझे हार्ट अटैक हुआ और मैं बहुत डर गया और मुझे समझ नहीं है कि जी किस तरह से करना है। या आई एम अ डॉक्टर और मैं जो है बहुत सारे जो है वो हार्ट अटैक के पेशेंट्स को डील करता हूँ, बट अनफॉर्चुनेटली अगर अगर ये 5 चीज़ें अगर एक बंदा कर ले जब इसको हार्ट अटैक आता है तो उसके बचने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। दैट इज कॉल्ड द इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन के बाद आपके पास आ जाते हैं पॉइंट्स, ठीक है, जिसको आप लोग आसान अल्फाज में
हेडिंग्स भी कह सकते हैं। मुख्तलिफ हेडिंग्स के अंदर आप चीज़ों को लिखते हैं, लिखते आप ले आते हैं और उसके बाद आपकी होती है एंडिंग। ठीक है, अब एंडिंग में क्या होता है कि आपने ठीक है, एंडिंग में क्या होता है, आपने जितनी चीज़ें डिस्कस की हम सबको जो है वो एक्सप्लेन करते हैं और उनका एक मेजर कंक्लूजन जो है बना के बताते हैं कि भाई ये जो हमने आज इतनी लंबी बात की है उसके बाद जो है वो ये होता है। ठीक है, एक मिनट मैं इसको लार्जेस्ट कर लेता हूँ। ठीक है, बॉडी आफ्टर इंट्रो, पॉइंट्स, हेडिंग्स। ठीक है, जवेरिया इसमें होता है कि आप पॉइंट्स वाइज लिखते हैं जी। लाइक फॉर एग्जांपल जैसे भी हम बात कर रहा था कि ये 5 पॉइंट्स अगर आपको पता हो कि जी अगर ये पता हो तो आप हार्ट अटैक से बच सकते हैं। ठीक है, सो पॉइंट नंबर 1 इज कि पानी पिए, पॉइंट नंबर 2 इज ये करें, पॉइंट नंबर 3 इज दिस, 4 5 ये आपने सारे बता दिए बीच में से। नेक्स्ट पार्ट है कि आप एंडिंग पे आते हैं। अब एंडिंग के अंदर आप क्या करते हैं कि आप यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहे होते हैं कि हमने इस सारे कंटेंट में क्या सीखा, क्या सिखाया, क्या बात हुई, वो सारी की सारी चीज़ें हमने जो है वो बीच में से यूज़ करनी। अच्छा, कैरेक्टर्स मालूम करने के लिए एक दफ़ा फिर से बता दूं कि आप सिंपली जो है एक वर्ड की फाइल बना लें और वर्ड की फाइल बनाने के बाद आपने सिंपली क्या करना है, उसके अंदर जो भी आपने लिखा है उसको पेस्ट कर दें। पेस्ट करने के बाद ये नीचे छोटा सा एक बटन लगा हुआ है जिसके ऊपर हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे ये कुछ लिखा हुआ है 11 वर्ड्स। इस पर क्लिक करें, ये आपको बता देगा जनाब इसमें विद स्पेसेस जो है वो 56 कैरेक्टर्स जो है वो हमारे पास यहाँ पे मौजूद है। वापस आ जाते हैं यहाँ पे और यहाँ पे हमें जो है पूछ रही थी जस्ट लाइक राइटिंग एन ऐसे इंट्रो बॉडी कंक्लूजन, बिल्कुल ऐसे ही है। ये आप एक ऐसे ही लिख रहे हैं। ठीक है, ऐसे ही माने ब्लॉग भी एक ऐसे ही होता है। ठीक है, तो आप सिंपली टाइटल, इंट्रोडक्शन, उसके बुलेट पॉइंट्स, उसकी हेडिंग्स, लास्ट में उसकी कर देते हैं एंडिंग। ठीक है, टॉपिक कोई वाला हार्ट अटैक इज नॉट गुड, चले हाँ ये भी वैसे बात ठीक है। हम लोग ले लेते हैं लाइफ सेविंग टिप्स ले लेते हैं। ठीक है, सिंपल टॉप 10 लाइफ सेविंग टिप्स that can help you in bad times। ठीक है, ये टॉपिक ले लेते हैं। टॉपिक वैसे बाकी में वो इतना सूटेबल नहीं था आज के टॉक के वैसे। आईटी के ऊपर बात करें तो आप आईटी का टाइटल लिख देंगे, जो भी आप उसमें से वो चीजें लेके चल रहे होंगे। ठीक है, ओके। सो सबसे पहली चीज हमारे पास यहाँ पे आ जाती है इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन के बाद बॉडी पॉइंट और अब आ जाती है एंडिंग। अब आते हैं आपके मेन सवालों के ऊपर जो कि आपके दिमाग में आते हैं। सबसे पहली चीज जो हमारे दिमाग में आती है दैट इज के LENGHT, लेंथ कितनी होगी। ठीक है, हमने एक ब्लॉग अगर लिखा है तो उसकी लेंथ कितनी होनी चाहिए। ठीक है, मैं यहाँ पे आपको रेकमेंड करता हूँ कि आपकी मिनिमम लेंथ यानी कि कम से कम लेंथ जो है ना वो 700 कैरेक्टर्स की होनी चाहिए, 700 वर्ड्स की होनी चाहिए। ठीक है, कैरेक्टर्स और वर्ड्स में बहुत फर्क होता है। ठीक है, तो 700 वर्ड यानी कि 2 पेजेस। ठीक है, अगर आपके पास A4 पेज है ना, A4 पेज अगर यहाँ पे आप पढ़ाओ, A4 पेज इतना होता है, वो 2 पेजेस आप लिखें तो देन ये आपके 700 वर्ड्स बनते हैं। ठीक है, और 700 वर्ड से लेके आप 2000 वर्ड के बीच में आपका ब्लॉग होना चाहिए। ठीक है, मिनिमम 700 होना चाहिए, मैक्सिमम आपका 2000 हो। मैक्सिमम तो खैर आप 5000 का लिख दें, 10,000 लिख दें, 2000 तक एक अच्छी क्वालिटी आपको मिल जाती है बीच में। ठीक है, 700 मिनिमम, 2000 आपका मैक्स होना चाहिए। वैसे अगर आपका आर्टिकल डेंसर है तो आप उसको जितना मर्जी आगे ले चले जाएं। ठीक है, लेकिन 2000 इज अ वेरी इकोनॉमिकल, एक बड़ी ही एक नॉमिनल सी आपके पास एक अमाउंट आ जाती है वर्ड्स की जो कि एक आम इंसान पढ़ सकते। ठीक है, अगर आप लाइक 10,000 वर्ड्स का लिखते हैं तो 10,000 वर्ड्स नहीं पढ़ सकते लोग। ठीक है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि लाइफ में मैंने कभी जो है इतना कोई लंबा आर्टिकल पढ़ा होगा। तो अल्टीमेटली लॉन्ग आर्टिकल्स जो है वो लोग डिस्करेज करते हैं बीच में। सेकंड जो चीज़ आपको यहाँ पे पूछेंगे वो ये कि जी सर इसमें इमेजेस हम लगाएं कैसे। ठीक है, इमेजेस होती हैं कॉपीराइटेड, अगर आप किसी और की इमेज लगाते हो तो आप उसके कॉपीराइट या तो पे करते हैं या वैसे इमेज नहीं लगा सकते। तो इसके लिए मैं आपको एक बड़ा आसान तरीका बताने जा रहा हूँ कि यहाँ पे हम लोग जाते हैं और हमने टाइटल क्या रखा था, लाइफ सेविंग। ठीक है, लाइफ सेविंग को हम कॉपी करते हैं, कॉपी करके मैं यहाँ पे आके गूगल पे आके सर्च करता हूँ। ठीक है, पर लिखना चाहिए है लाइक हेल्थ टेक्नोलॉजी, बिल्कुल ऐसे ही है, चेंज नहीं करना चाहिए। मुगी साहब इसमें ये होता है कि जब आप मल्टीपल नीश के ऊपर काम करते हैं तो अल्टीमेटली उसमें आपको इतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिलता बीच में से। ठीक है, कैन वी अननोन मतलब ब्लॉगिंग, बिल्कुल एग्जैक्टली आप ब्लॉगिंग भी कर सकते हैं, अटेंडेंस का लिंक आपको मिल जाता है साउंड। ठीक है जी, लाइव सेविंग पे आए, आप यहाँ पे इमेजेस पे क्लिक करना है। इमेजेस पे क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे टूल के बटन पे क्लिक करना है और यहाँ से यूजेस राइट पे आपने जाके जो है लेबल फॉर रीयूज के ऊपर आपने क्लिक कर देना है। अब आपके सामने जितनी भी इमेजेस आ रही हैं ये रॉयल्टी फ्री आ रही हैं, यानी कि आप इनको अपने ब्लॉग के अंदर कॉपी करके जो है वो पेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप, मैं ये इमेज है ना, ये इमेज को मैं यहाँ पे लोड होने देता हूँ, लोड होके मैं इसको कॉपी इमेज करता हूँ, यहाँ पे लाके मैं इसको अगर पेस्ट कर देता हूँ तो दुनिया की कोई भी कंपनी मेरे इस ब्लॉग के ऊपर केस नहीं कर सकती कि भाई आपने कॉपी किया हुआ। ठीक है, नहीं तो अगर आप वैसे रैंडमली इमेज उठा के लगाएंगे तो इसके ऊपर आप पे कॉपीराइट हो सकता है, जिसके ऊपर आप या तो मोनेटाइजेशन आपकी बंद हो सकती है
یا اور بہت سارے مسئلے مسائل ہو سکتے ہیں بیچ میں سے, ٹھیک ہے. تو یہ 2 میجر چیزیں جن کو آپ نے یو سے لے کے چلنا. تو پارٹ نمبر 1 ہمارا یہاں پہ کمپلیٹ ہوتا ہے جس میں ہم نے بات کی تھی ٹاپک آپ کا کیا ہونا چاہیے, ویب سائٹ آپ نے بلاگر کے بعد بنانی ہے, بلاگ لکھنے کے لیے آپ نے ٹائٹل, باڈی, فوٹر ان چیزوں کو یوز کرنا ہے, اور اس کے اندر جو ہے وہ آپ کا منیمم جو بلاگ ہے وہ ایٹ لیسٹ جو ہے وہ 700 to 2000 کا ہونا چاہیے. امیجز کی اگر ابھی بات ہو رہی تھی کہ امیجز کیسے ہونی ہے, اب میں ایک دفعہ پھر سے آپ کے سامنے گوگل پہ جاتا ہوں, لکھتا ہوں فار ایگزامپل میں حنان لکھ دیتا ہوں, حنان لکھ کے میرا اپنا ایکچولی نیم عبدالحنان ہے, اور میں یہاں پہ جا کے جو ہے وہ امیجز پہ کلک کرتا ہوں. امیجز پہ کلک کرنے کے میں نے کیا کرنا ہے, میں نے ٹولز کا ایک بٹن لگا ہوا ہے, غور سے دیکھیے گا ٹولز کا یہ بٹن یہاں پہ لگا ہوگا. موبائل فون میں یہ آپشن نہیں آتی ہے, ٹھیک ہے, یہ صرف لیپ ٹاپ کے اوپر آپشن آئے گی. ٹولز کے اس بٹن پہ میں نے کلک کر رہا ہے, اور درمیان میں آپشن آ رہی ہے یوزرز رائٹس کی, یعنی کہ اس کو یوز کرنے کے رائٹس کیا ہیں. تو میں نے یہاں پہ کلک کرنا, کلک کر کے یہاں پہ آپشن آ رہی ہے, تھرڈ جو آپشن اس میں آ رہی ہے دیٹ از کالڈ لیبل فار ری یوز, یعنی کہ ایسی امیجز جو کہ ری یوز کرنے کے لیے لیبل ہوئی ہیں. تو وہ ساری امیجز آ گئی ہیں. اب یہ جتنی امیجز ہیں ان کو میں جیسے مرضی یوز کروں, یہ ساری کی ساری جو ہیں وہ رائلٹی فری ہیں, ان کو میں یوز کر سکتا ہوں, اس کے اوپر ایڈس لگا سکتا ہوں, ان کے اوپر سے میں پیسے ارن کر سکتا ہوں. اسی کے ساتھ ہم لوگ آ جاتے ہیں پارٹ نمبر 2 پہ, جس کے اندر ہم لوگ بات کرنی کی تھی ارننگ کیسے کرنی ہے. ارننگ کرنے کے ہمارے پاس 2 آسان طریقے ہیں جس کے ذریعے پوری دنیا ارننگ کرتی ہے. سب سے پہلا طریقہ جو کہ آپ نے بلاگنگ میں بہت زیادہ سنا ہوگا, دیٹ از کالڈ گوگل ایڈسنس, ٹھیک ہے. اب جیسے ہی میں گوگل ایڈسنس کی بات کروں گا, بہت سارے لوگوں کے دل میں بات ہے کہ بھائی گوگل ایڈسنس پاکستان میں اپروو ہی نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. اپروو کیوں نہیں ہوتا, تو اس کی میں کچھ ریزن آپ کے ساتھ شیئر کروں گا, اور کیا چیزیں آپ نے کرنی جس کے ذریعے آپ کو گوگل ایڈسنس اپروو ہو سکتا ہے. پہلی سب سے امپورٹنٹ چیز, آپ نے کوئی بھی چیز کاپی پیسٹ نہیں کرنی ہے, ٹھیک ہے. آپ نے ایک لفظ بھی کہیں سے کاپی پیسٹ کیا, گوگل کو پتا چل گیا, مونیٹائزیشن نہیں ہونا ہوگی. اب آپ کے دماغ میں ایک چیز آتی ہے, جی بالکل آپ فری پک بھی یوز کر سکتے ہیں امیجز کے لیے, وہ بھی کاپی رائٹ فری ہے. اب آپ کے دل میں سوال آتا ہے کہ سر مجھے کیسے پتا چلے کہ یہ جو چیز میں نے اٹھائی ہے کیا یہ واقعی میں کاپی رائٹ ہے کہ نہیں, ٹھیک ہے. آپ نے لکھا, آپ نے لکھ کے جو ہے آپ نے کر دیا گوگل ایڈسنس ایڈ SEN SE, ٹھیک ہے. اچھا, تھینک یو سو مچ مصباح کریکشن کے لیے. پلیجرزم چیکنگ, بالکل ایگزیکٹلی. اب پلیجرزم کیسے چیک کیا جاتا ہے؟ پلیجرزم چیک کرنے کے لیے اگر آپ گوگل پہ جاتے ہیں اور آپ لکھتے ہیں یہاں پہ اسمال SEO ٹولز پلیجرزم, ٹھیک ہے. یہ ایک فری پلیجرزم چیکر ہے جو کہ آپ کو آپ کی ویب سائٹ کا یا آپ کے آرٹیکل کا جو پلیجرزم چیک کر کے بتاتا ہے کہ کیا اس میں کوئی کاپی پیسٹنگ تو نہیں ہوئی. جیسے میں ابھی یہاں سے آپ کے سامنے کاپی کرتا ہوں, ٹھیک ہے, کاپی کر دیا, کاپی کر کے میں یہاں پہ پیسٹ کرتا ہوں, پیسٹ کر کے میں نیچے آتا ہوں, چیک پلیجرزم پہ کلک کر رہا ہوں. تو اب یہ چیک کرے گا کہ بھائی یہ جو آپ نے ابھی لکھا ہے یہاں پہ اوپر کہ یہ پلیجرزم تو نہیں, کہیں سے کاپی تو نہیں کیا ہوا, ٹھیک ہے. تو اب یہ چیکنگ کر رہا ہے, ٹھیک ہے, اور یہ دیکھیں یہ بتا رہا ہے 100% پلیجرزم ہے, کیونکہ میں نے آپ کے سامنے اوپر سے کاپی کیا اور یہ مجھے بتا رہا ہے کہ بھائی یہ پوری لائن کاپی ہوئی ہے, یہ پوری لائن کاپی ہوئی ہے, ٹھیک ہے. تو آپ نے سارا آرٹیکل لکھنے کے بعد اس میں ڈالنا ہے, ڈال کے چیک کرنا ہے کوئی لائن میچ تو نہیں کر رہی. اگر کوئی لائن میچ کری ہے تو الٹیمیٹلی آپ اس میں سے کر لیں گے. پلیجرزم کے لیے میں نے کیا لکھا ہے, میں نے لکھا ہے یہاں پہ اسمال SEO ٹولز پلیجرزم, اور یہاں پہ میرے سامنے آ کے ہے پلیجرزم چیکر جو کہ smallseotools.com کی ویب سائٹ کے اوپر سے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے ہیں, بٹ میں پرسنلی طور پہ یہ یوز کرتا ہوں, تو اس لیے میں آپ کو یہ ریکمینڈ کرتا ہوں. پکس کے لیے آپ پکچرز کے لیے آپ نہیں چیک کر سکتے, بیکاز اس کے لیے کوئی ایسا سسٹم موجود نہیں ہے جو کہ پکچرز کی وجہ سے آپ کو پلیجرزم چیک کر کے بتا سکے. خیر اگر آپ گوگل سے صحیح طریقے سے اٹھا دیں تو آپ کو پلیجرزم چیک کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی اس میں سے, بیکاز اس میں آپ کو رائلٹی فری امیجز آپ کو وہاں سے مل رہی ہوں گی. اچھا, واپس آتے ہیں. پہلی چیز کاپی پیسٹ نہیں کرنا بیچ میں سے. سیکنڈ چیز جو بڑی امپورٹنٹ ہے دیٹ از فیک ٹریفک. لوگ کیا کرتے ہیں, اپنی ایڈس خود کرتے ہیں, اپنی ویب سائٹ خود کھول کر کے دیکھتے ہیں. وہ کام نہیں کرنا آپ نے, ٹھیک ہے. اگر آپ وہ کام کریں گے الٹیمیٹلی دی اینڈ آپ کٹ ہو جائیں گے بیچ میں سے, وہ کام نہیں کرنا بیچ میں سے. اب پرائزم جو ہے وہ آپ کی میکسیمم 7% یا 11% تو وہ اس سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے, ٹھیک ہے. اس سے زیادہ ہوگی تو پھر کام خراب ہوتا ہے. اچھا, اب آپ نے کیسے کرنا ہے, آپ نے سب سے پہلے جو ہے وہ 40 to 50 can we paraphrase online by purpose. دیکھیں صحیح سب بہت سارے لوگ کرتے, لیکن ایسے انسان آپ اس چیز کو سمجھیں کہ اگر ایک روبوٹ نے ایک ٹیکسٹ کو ہلایا نا تو اس کی سمجھ نہیں بنے گی کچھ بھی, ٹھیک ہے. تو جب میں آپ کی ویب سائٹ پہ آؤں گا, آ تو جاؤں گا شاید, میں گوگل ایڈسنس بھی اپروو ہو جائے شاید آپ کا, لیکن جب میں آیا ہوں میں نے پڑھا, میں کہوں گا یار یہ کیا لکھا ہے, مطلب مجھے سمجھ نہیں آیا سعید صاحب نے کیا لکھا ہے, میں دوبارہ آپ کی ویب سائٹ پہ نہیں آؤں گا, ٹھیک ہے. تو آپ کی ویب سائٹ آہستہ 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 نیچے جا کے اینڈ ہو جائے گی بیچ میں سے.
ٹھیک ہے. تو یہ کام نہیں کرنا, آپ اپنا آرٹیکل خود لکھیں. اس کے لیے جو ہے آپ ہماری ورک شاپ اٹینڈ کر سکتے ہیں. ہمارا اپنا ایک کورس بھی ہے کانٹینٹ مارکیٹنگ میں, جس کے اندر ہم لوگ سکھاتے ہیں کہ کانٹینٹ رائٹنگ جو ہے کس طرح سے کی جاتی ہے بیچ میں سے. سر اگر ہنج اچھی ہو تو کاپی پیسٹ کرنے کا کوئی اور. اچھا ایک اور چیز میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, کاپی پیسٹنگ جب تک آپ یہ سوچیں گے آپ کاپی پیسٹنگ سے پیسے کما لیں گے, بلیو می بڑے بڑے لوگ آئے اور بڑے بڑے لوگ چلے گئے. ٹھیک ہے, چاہے آپ کاپی پیسٹنگ کر کے شاید آپ کچھ نہ کچھ کما لیں, لیکن میری نظر میں وہ پیسے حلال نہیں ہوں گے, کیونکہ آپ نے کسی اور کی محنت لگا کے اس کے اوپر جو ہے وہ پیسے کمائے ہیں. ٹھیک ہے, سو پلیز ٹرائی ناٹ ٹو کنسیڈر کہ آپ جو ہے اس کو اس طرح کی چیزوں کو یوز کریں. مصباح صفدر تھینک یو سو مچ. انہوں نے جو ہے ابھی ایک لسٹ شیئر کی ہے چیٹ کے اندر, آپ دیکھ سکتے ہیں وہاں پہ ساری فری امیجز کی جو ہیں وہ چیزیں اویلیبل ہیں. از این آپشن بٹ اٹس ناٹ ریکمینڈ. بالکل ایسی ہے, بالکل بھی ریکمینڈ نہیں کروں گا, بلکہ ریکمنڈیشن کی بجائے میں آپ کو بلکہ اسے روکوں گا کہ آپ نہ یوز کریں اس آپشن کو. تھوڑا کنسیڈر کر کے بتا دیں کہ ابھی تک پڑھایا. اچھا اینڈ کے اوپر ہم ایک دفعہ کریں گے. بہت اب سر پیسے حلال نہیں, بالکل ایگزیکٹلی دیکھیں مانیٹائزیشن آن ہو جائے گی, آپ کو چیزیں بھی مل جائیں گی, سو آپ کو جو ہے پیسے بھی مل جائیں گے, عزت بھی ملتی ہے شاید, لیکن الٹیمیٹلی 2-3-4 سال کے بعد لائک تھنگز ول بی لائک پتہ نہیں بھائی میں نے یہ کیسے کمایا, تو وہ چیزیں جو ہیں بیچ میں سے اچھا نہیں ہے. اچھا 40 to 50 بلاگز آپ نے یہاں پہ لکھنے. ٹھیک ہے, 40 to 50 بلاگز آپ کے پاس جو ہے وہ ہونے چاہیے بیچ میں. ٹھیک ہے, میں ابھی آپ سب کے کوشچن کے آنسر دیتا ہوں کہ بلاگ گوگل ایڈسنس کیسے پیمنٹ وغیرہ کرتے ہیں. ایک ہی دفعہ فلو میں انشاءاللہ ہم لوگ اس کو ڈسکس کر لیتے ہیں کے بعد ایڈسنس لگاتا ہے. یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں, سرٹیفکیٹ آپ کو جو ہے وہ واٹس ایپ میں آ جائے گا بیچ میں سے. اچھا سب سے پہلے تو آپ کے 40 to 50 بلاگز ہونے چاہیے. 40 to 50 بلاگز اور ان کی لینتھ جو ہے وہ منیمم جو ہے وہ 700 ہونی چاہیے, 700 ورڈ سے پلس کا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اور اس کے اندر پتہ کیا ہونا چاہیے, اس میں آپ کے تقریباً 2 سے 3 جو آرٹیکلز ہیں, 2 سے 3 آرٹیکلز منیمم ہونے چاہیے جو کہ 2000 ورڈز کی ہوں. ٹھیک ہے, اگر آپ یہ کرتے ہیں تو الٹیمیٹلی آپ کا گوگل ایڈسنس اپروو ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا. ٹمبلر سے بھی آپ کر سکتے ہیں, بلاگر سے بھی آپ کر سکتے ہیں, بہت ساری ویب سائٹس ہیں آپ سب کو یوز کر سکتے ہیں. میں پرسنلی طور پہ آپ کو بلاگر ریکمینڈ کروں گا. ٹمبلر بھی بہت اچھی ویب سائٹ ہے, میں ٹمبلر سے بھی مطلب اسٹارٹنگ میں نے ٹمبلر بھی استعمال کیا ہوا ہے. اس کے علاوہ ورڈ پریس ایک بہت اچھا میڈیم ہے. ایون کچھ لوگ جو ہیں وکس کے اوپر سے بھی کام کر کے ارننگ کر رہے ہیں بیچ میں سے. اس آج کے لیکچر کی جو ریکارڈنگ ہے وہ آپ کو پی اینڈ وائی ٹریننگ کا جو فیس بک پیج ہے وہاں پہ آپ کو مل جائے گی, آپ وہاں سے جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں. 20 منٹس کا بلاگ ہونا چاہیے آپ کا. ٹھیک ہے, 2 سے 3 بلاگز آپ کے, میں ایسے کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے, 40 to 50 آرٹیکل آپ کے ہونے چاہیے 700 ورڈس کے. ٹھیک ہے, اور 2 سے 3 آرٹیکل آپ کے 2000 ورڈس کے ہونے چاہیے بیچ میں سے. سر میں نے کچھ چیزیں لکھی ہیں جو آلریڈی پبلش کر چکا ہوں. بلاگنگ انہیں دوبارہ, ظاہر سی بات ہے آپ کو دوبارہ تھوڑا سا آرڈر کرنا پڑے گا. تقریباً کتنے آرٹیکلس کے بعد ایڈسنس لگ جاتا ہے؟ 40 to 50. تو یہی چیز میں بتا رہا ہوں فاطمہ کہ 40 to 50 آرٹیکل آپ نے لکھنے جن کی لینتھ 700 پلس ہونی چاہیے, 700 پلس ورڈس ہونے چاہیے, اور 2 سے 3 آرٹیکل اس میں ایسے بھی ہونے چاہیے جو کہ 2000 ورڈس تک جو ہے وہ بیچ میں سے ہونے چاہیے. اردو میں لکھ کے انگلش میں ٹرانسلیٹ کر سکتے ہیں, آپ کو آپشن اویلیبل ہے گوگل ٹرانسلیٹر ٹول کے تھرو آپ اس کو کر سکتے ہیں. اچھا کوشچنس کو آپ تھوڑی دیر ہولڈ کریں تاکہ ہم لوگ جو ہے ایک دفعہ ارننگ کا فیس کر لیں, اس کے بعد انشاءاللہ جو ہے وہ آپ کے سارے کوشچنس کے بارے میں اکٹھا ہی آنسر کرتا ہوں. اب دوسرا سوال یہ آتا ہے کہ سر ہمیں کتنا ٹائم لگے گا اپنا بلاگ اپنا ایڈسنس اپروو کرانے میں. ٹھیک ہے, تو اس میں آپ کو لگتے ہیں 4 months. 4 months میں آپ کا صرف گوگل ایڈسنس اپروو ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور اگر آپ میرا ایک ماسٹر پلان میں آپ کو دینے لگا ہوں, اگر آپ وہ ماسٹر پلان لے کے چلتے ہیں تو الٹیمیٹلی آپ کی جو ہے وہ ارننگ 6 months میں جو ہے وہ اسٹارٹ ہو سکتی ہے. اب وہ کیسے ہوگی, وہ یہ ہوگی کہ آپ نے 1 to 2 بلاگز پر ڈے آپ نے لکھنے ہیں. ٹھیک ہے, وہ لکھنے کے بعد آپ کا کیا ہوگا کہ 4 months کے بعد آپ کا جو ہے وہ ایڈسنس ایڈسنس اپروو ہو جائے گا. ایڈسنس اپروو ہونے کے بعد آپ کا کیا ہوگا کہ 2 months آپ فردر اور محنت کریں گے, اینڈ الٹیمیٹلی آپ کی جو فرسٹ ارننگ ہے وہ 6 months کے بعد. ٹھیک ہے, میں یہاں پہ لکھ دیتا ہوں فرسٹ ارننگ جو ہے وہ آپ کی ہوگی 6 months کے بعد اگر آپ یہ ماسٹر پلان کو فالو کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ماسٹر پلان میں پھر سے ریپیٹ کر رہا ہوں, 1 سے 2 بلاگز ڈیلی کے آپ نے لکھنے ہیں. 4 months کے بعد آپ کا گوگل ایڈسنس اپروو ہو جائے گا. 2 months آپ کو اپروو ہونے کے بعد پھر سے محنت کرنی پڑے گی, اور 6 months کے بعد انشاءاللہ آپ کی جو پہلی پیمنٹ ہے وہ اس میں سے وڈرا ہو جاتی ہے. لیکن یہ پہلے 6 مہینے بہت زیادہ مشکل ہوتے ہیں. اگر آپ فوکس ہو کے لے کے چلیں گے, اگر آپ اس پہ زور لگائیں گے تو الٹیمیٹلی پھر ہی آپ اس میں سے ارننگ کر سکتے ہیں.
اب بہت سے لوگوں کا سوال یہ آتا ہے کہ جی ہمیں اس میں سے پیسے آئیں گے کیسے؟ تو پیسوں کے لیے آپ اس کو اپنے سمپلی بینک میں لے کے جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، سوری بینک میں آپ منگوا سکتے ہیں. اس کے علاوہ پے اور نیڈ کی آپشن آپ کے پاس موجود ہے. اس کے علاوہ آپ جو ہے وہ چیک جو ہے وہ منگوا سکتے ہیں، اور چیک کی بجائے آپ جو ہے نا ویسٹرن یونین یوز کر سکتے ہیں. ویسٹرن یونین کے ذریعے آپ پیسے منگوا سکتے ہیں. اس کے پروسیس جو ہے بڑے آسان سے ہیں. آپ نے صرف اپنا اکاؤنٹ نمبر وہاں پہ دینا ہوتا ہے، آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے آ جاتے ہیں بیچ میں سے. کوئی راکٹ سائن نہیں بیچ میں سے، بڑا آسان سا کام ہے بیچ میں سے. اف یو سے تو ایسٹیمیٹ کتنی انکم ہو سکتی ہے ڈیپینڈنگ اپون ویوز. ابھی میں خیر ابھی اس چیز پہ بھی آ جاتا ہوں، اس کو ڈیٹیل سے ڈسکس کرتے ہیں. کیسے پتہ چلے گا گوگل ایڈسینس اپروو ہو گیا ہے؟ پتہ چل جائے گا، ایسی بات آپ کو میل آ جاتی ہے انوار صاحب، اس میں لگ جاتی ہے. ٹیکس لگے گا، گوگل اپروو گورنمنٹ اپروو پیمنٹ ہوتی ہے. دیکھیں اس میں ٹیکس شروع میں اتنا نہیں لگتا. آپ کی ارننگ شروع میں 10 سے 15 20 ہزار پہ ہوتی ہے، 20-30 ہزار پہ کوئی ٹیکس نہیں لگتا. جب تک آپ 6 لاکھ روپیز پر ایئر سے زیادہ نہیں ارن کرتے تب تک کوئی ٹیکسیشن نہیں لگتی ہے. جب آپ کی ٹیکسیشن لگے گی تو آپ کو ریکمینڈ یہ ہے کہ آپ کسی لائر سے کنسلٹ کریں اور اپنا ٹیکس جو ہے اس کو صحیح طریقے سے جو ہے وہ پیل کریں. گوگل ایڈسینس کے بارے میں دوبارہ بتا دیں ذرا، کال اٹینڈ کر رہے تھے. اچھا 45 بلاگ بالکل ایسا ہی ہے. 45 آرٹیکل یا 45 بلاگ ایک ہی چیز یہاں پہ ڈسکس ہو رہی ہے بیچ میں سے. ٹریفک پہ بھی ہم لوگ آتے ہیں. اچھا اب کوشچن آنسرس کو ہم لوگ کچھ دیر ہولڈ کرتے ہیں، ایک ہم لوگ پھر سے واپس آتے ہیں مین ٹریک کے اوپر. ارننگ کے لیے آپ کو گوگل ایڈسینس چاہیے ہوگا. گوگل ایڈسینس میں آپ نے 40 to 50 بلاگس لکھنے ہیں، 700 ورڈز کی لینتھ ہونی چاہیے، اور 2 سے 3 بلاگ ہونے چاہیے جن کی آپ کی 2000 تک آپ کی لینتھ ہونی چاہیے. شروع میں آپ کو 4 مہینے لگیں گے یہ سارا کام کرنے میں. اچھا بلکہ اس کو ریموو کرتے ہیں. اگر آپ ماسٹر پلان کو لے کے چلتے ہیں، ماسٹر پلان کیا ہے کہ آپ نے 1 سے 2 بلاگس ڈیلی کے لکھنے ہیں. 4 مہینے کے بعد آپ کا گوگل ایڈسینس اپروو ہو جائے گا. 2 مہینے آپ فردر کام کریں گے تو انشاءاللہ چھٹے مہینے آپ کی جو پہلی پیمنٹ ہے وہ آ جائے گی. وہ پیمنٹ نکالنے کے لیے آپ بینک، پیونیر یا ویسٹرن یونین تینوں استعمال کر سکتے ہیں. اب سب سے امپورٹنٹ سوال، سر ارننگ کتنی ہوگی؟ ساری گیم یہاں پہ شروع ہوتی ہے بھائی پیسے کتنے آئیں گے. ٹھیک ہے، ساری محنت ہر چیز جو بندہ کرتا ہے وہ الٹیمیٹلی کس لیے کرتا ہے؟ پیسوں کے لیے. ٹھیک ہے، پیسے کتنے آئیں گے؟ پیسوں کا آسان الفاظ میں جواب یہ کہ اگر آپ کی ویب سائٹ پہ 1000 لوگ آتے ہیں، ٹھیک ہے، کتنے لوگ آ رہے ہیں آپ کی ویب سائٹ پہ؟ 1000 لوگ آ رہے ہیں تو آپ کو تقریباً 30 روپے سے لے کے 50 روپے تک آپ کو پیسے ملتے ہیں. ٹھیک ہے، فرسٹ پیمنٹ کے لیے وداؤٹ ایڈسینس آپ کی ارننگ نہیں ہوتی. اس کے اندر سے وداؤٹ ایڈسینس کے ساتھ ہی آپ کی ارننگ ہوتی ہے بیچ میں سے. لنک ٹریفک بتا دے گی. اچھا ٹریفک پہ بھی آتے ہیں. اچھا یہ اب میں نے آپ کو بتایا کہ جی 1000 لوگ اگر آپ کی ویب سائٹ پہ آتے ہیں تو آپ کو 30 روپے سے لے کے 50 روپے تک آپ کی ارننگ ہو سکتی ہے. لنک کس چیز کا مس آپ کہہ رہی ہیں مس مائرہ؟ آئی گیس ابھی آپ شاید اٹینڈنس لنک مانگ رہی ہیں اگر میں غلط نہیں ہوں. اٹینڈنس لنک کہاں پہ ہے جی؟ یہ اٹینڈنس لنک کاپی پیسٹ اینڈ یہ تھینک یو آجا فار شیئرنگ اٹینڈنس لنک. میں نے پھر سے شیئر کر دی بیچ میں سے. تھینک یو سو مچ فار سپورٹنگ. جو بھی لوگ چیٹ سیکشن میں مجھے سپورٹ کریں، ویری تھینکفل ٹو دوز گائز. آپ لوگ جو ہے ہمارے اس کیا کرنا چاہیے، اچھے کام ہے ہمارا، فردر ہیلپ کریں. اچھا ارننگ جو ہے وہ ہم نے کہا جی یہاں پہ 1000 لوگ اگر آتے ہیں تو ٹوٹل آپ کی ویب سائٹ اگر 1000 لوگ آتے ہیں تو 30 روپے سے لے کے 50 روپے تک آپ کی ہوتی ہے. 1000 وزٹس. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ. میں ایکچولی سمجھا کچھ اور، آپ نے سوال پوچھے. اچھا اب سوال یہ آتا ہے کہ یہ وزٹر کہاں سے؟ اگر یہ 1000 وزٹر آپ آ رہا ہے پاکستان سے، ٹھیک ہے، تو آپ کی ارننگ کتنی ہوگی؟ آپ کی ارننگ ہوگی 30 روپے میکسیمم. اگر یہی 1000 لوگ جو ہیں 1000 وزٹرز میں کہہ رہا ہوں وہ آ رہے ہیں یو ایس اے سے یعنی کہ امریکہ سے، تو آپ کی ارننگ جو ہے وہ 200 روپے تک بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، یہی اگر آپ کی ارننگ جو عوام ہے وہ آ رہی ہے اسپین سے بلکہ جرمنی سے، ٹھیک ہے، تو آپ کی یہی ارننگ جو ہے وہ 350 روپے تک بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، سو ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی جو آڈینس ہے وہ کہاں پر آ رہی ہے بیچ میں سے. بنتے ہیں اس پہ بلاگ. آئی مس دا پوائنٹ، سوری پلیز ریپیٹ کر دیں. ایکچولی میں سمجھ نہیں پایا سر. بلاگ اپلوڈ کرنے کے لیے جو ویب سائٹ پہ جاتے ہیں وہ ہم خود بنا سکتے ہیں یا اپلوڈ کرنی ہوگی؟ آپ وہ خود بھی بنا سکتے ہیں. آپ لائک ورڈ پریس یوز کر سکتے ہیں، آپ بلاگر یوز کر سکتے ہیں، مطلب خود بھی بنا سکتے ہیں، اور آپ بنی بنائی جو سروسز ہیں ان کو بھی استعمال کر سکتے ہیں. جیسے آپ
فیس بک ہے نا, اس طرح کے اور بھی پلیٹ فارم جو کہ بلاگنگ آپشن آپ کو دیتے ہیں, ان کو یوز کر لیں. اپنی بنانا چاہتے ہیں اپنی بنا لیں, آل ڈیپینڈز اپون یو. میں شروع میں ریکمینڈ کروں گا کہ آپ blogger.com سے اسٹارٹ کریں, بیکاز blogger.com جو ہے از اے گڈ آپشن فار یو. اب ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ایسا اس لیے ہوتا ہے کیونکہ ہماری اکانومی بڑی لو ہے, ٹھیک ہے. تو ہمارے 1000 لوگ آتے ہیں تو 30 روپے ایڈ دیتا ہے کوئی بندہ, یو ایس اے میں 2200 تک آ جاتا ہے, اور جرمنی میں 350 روپے تک جو ہے بیچ میں سے آ جاتا ہے. کیسے پتہ چلے گا آڈینس کہاں سے آ رہی ہے؟ وہ آپ کو گوگل ایڈسنس خود بتا دیتا ہے کہ آپ کی ایڈسنس, آپ کی آڈینس کہاں سے آ رہی ہے. کرنے ہوں گے خود بنانے کے لیے کتنے چارجز پے کرنے ہیں. اچھا ایکچولی ہم لوگ کوشچن آنسر پہ ڈسکس, اس پہ بلاگنگ ویب سائٹ پہ ڈسکس نہیں کر سکتے, اس کے لیے ہمارا جو ہے جبیریا ہمارا ایک نیکسٹ سیشن آئے گا ورڈ پریس کے اوپر, تو اس میں آپ یہ پوچھے گا, اس میں آپ کو زیادہ بہتر جو ہے اس کا آنسر آپ کو مل جائے گا بیچ میں سے. ایف بی کے اوپر آپ کی بلاگنگ نہیں ہوتی, میں ویسے ایگزامپل کی طور پہ بات کرتا بیچ میں سے. کہتا ہے کتنے ویوز آ رہے ہیں, وہ گوگل ایڈسنس آپ کو خود بتا رہا ہوتا ہے. ونس پبلش پلس وی what are the ways to make visible people around us. اچھا کوشچن نمبر 3, ابھی پارٹ نمبر 3 پہ آ جاتے ہیں. آسٹریلیا کا بتا دیں, آسٹریلیا کا مجھے اتنی نہیں پتا ہے لیکچر کرنے کے بعد. اچھا یہ کیا ہے سر, آپ لیکچر پہلے کمپلیٹ کریں مجھے مار دیں. اچھا ٹھیک ہے, ٹریفک کہاں سے. اچھا ابھی آتے ہیں ٹریفک پہ بھی ہم لوگ آتے ہیں, ٹریفک والا پارٹ ابھی رک جائیں. یوز کرتے بس ویب سائٹ ہوسٹنگ ضرورت ہے نہیں, بلاگر یوز کرے تو اس پہ کچھ بھی ضرورت نہیں ہے, آپ نے کلک کیا آپ کی ویب سائٹ بن گئی, کوئی بلاگنگ کوئی کچھ نہیں کرنا پڑے گا. شو ہو جائیں گے, بالکل ہو جاتے ہیں آپ کے اسٹیٹس پہ, سب کچھ ہو جاتا ہے بیچ میں سے. اچھا واپس آتے ہیں مین پوائنٹ کے اوپر. اب سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز کیا آ رہی ہے یہاں پہ, پیسے کہاں سے آ رہے ہیں. یہ جو وزٹرز آ رہے ہیں, یہ وزٹر جب پاکستان سے آ رہا ہے تو 30 روپے مل رہا ہے, یہ وزٹر جب یو ایس اے سے آ رہا ہے 200 مل رہا ہے, یہ جرمنی سے آ رہا ہے تو یہ 1000 مل رہا ہے. تو اب ٹریفک جو تیسرا پوائنٹ ہے ہمارا, دیٹ از ٹریفک. ٹھیک ہے, ٹریفک کہاں سے آنی ہے, دیٹ از اے ویری ویری امپورٹنٹ پارٹ. سب سے پہلے جو آپ کی ٹریفک آتی ہے نا, وہ آپ کی آتی ہے ایس ای او سے. تو آپ پوچھیں گے سر یہ ایس ای او کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ہمارا فرسٹ ٹائم شاید سنا ہوگا بہت سے لوگوں نے. ایس ای او, واٹ از ایس ای او؟ ایس ای او از سرچ انجن آپٹیمائزیشن. اب سرچ انجن آپٹیمائزیشن کیا ہے؟ میں گوگل پہ گیا, گوگل پہ جا کے میں لکھتا ہوں ہاؤ ٹو ایٹ. ٹھیک ہے, سمپل میں نے ہاؤ ٹو ایٹ لکھا, ہاؤ ٹو ایٹ لکھ کے یہ ٹاپ پہ آ گیا. ایک یہ بھی ویب سائٹ جو کہ 8ویں نمبر پہ ہے, ایک یہ ویب سائٹ جو کہ 16ویں نمبر پہ, اور ایک ویب سائٹ ہوگی جو کہ یہاں پہ جو کہ 160ویں نمبر پہ ہے. یہ جو 160ویں نمبر پہ, اس کی کیا غلطی ہے, ادھر کیوں ہے, اور جو فرسٹ نمبر پہ وہ فرسٹ نمبر پہ کیوں ہے. اس سارے کے پیچھے ایک اسٹریٹجی ہوتی ہے, دیٹ از کالڈ ایس ای او. اور آپ کی ساری جو ٹریفک ہے بلاگنگ کے تھرو وہ آتی ہے ایس ای او سے. ٹھیک ہے, سو ایس ای او کی وجہ سے ہمارا آلریڈی ایک جو ہے وہ لائیو سیشن جو ہے وہ ہو چکا ہوا ہے. اس کے اندر میں نے کمپلیٹ جو ہے وہ چیزیں ڈسکس کی ہوئی. آج کی ورکشاپ کا نام تھا بلاگنگ, ہاؤ ٹو اسٹارٹ بلاگنگ. اچھا ایس ای او جو ہے اس میں یہی ہوتا ہے کہ آپ نے کی ورڈ چیزوں کو لے کے چلنا ہوتا ہے, ان چیزوں کو آپ نے بیچ میں سے لے کے چلنا ہوتا ہے. اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ جی آپ ایس ای او کیسے کر سکتے ہیں, تو میں آپ کے سامنے یہاں پہ پی این وائی ٹریننگز کا پیج اوپن کرتا ہوں, جہاں پہ میرا ہی ایک اور لیکچر جو ہے وہ اویلیبل ہے, جس کے اندر ہم نے ایس ای او کے بارے میں ڈسکشن کی ہوئی ہے, اور اس کا لنک میں آپ کو شیئر کر دیتا ہوں جس کو آپ نے دیکھنا ہے. اور اس کے اندر کمپلیٹ چیزیں جو ہیں وہ اویلیبل ہیں ریگارڈنگ ایس ای او, کہ ایس ای او کیسے ہوتی ہے, کیا میجر پوائنٹس ہیں. تو وہ ساری کی ساری چیزیں ہم لوگ جو ہیں آپ کو اس کے اندر جو ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ہمارا جو ہے وہ پی این وائی ٹریننگز کا جو ہے فل لائیو ایریا ہے, جہاں پہ ہمارے جتنے بھی لائیو سیشن ہیں, سیمینارز ہیں, وہ سارے کے سارے جو ہیں وہ یہاں پہ موجود ہوتے ہیں. تو آج کا بھی لائیو سیشن جو ہے وہ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو میں یہاں پہ ایس ای او لکھتا ہوں, اور ایس ای او لکھ کے میں یہاں پہ آتا ہوں. تو یہ جو ہے وہ ایس ای او کی ایک ورکشاپ ہم نے کرائی تھی, جس کے اندر ایس ای او کے بارے میں ہم نے کمپلیٹ ڈیٹیل جو ہے وہ دی ہوئی ہیں. اگر آپ فردر ڈیٹیل لینا چاہتے ہیں تو آپ ہمارا جو وہ کورس بھی جوائن کر سکتے ہیں, جس میں ایس ای او کے اوپر کمپلیٹ 2 منتھس کے اندر ایک کمپلیٹ فریم ورک کے اندر جو ہم لوگ ڈسکس کرتے ہیں کہ ایس ای او کیسے کی جاتی ہے, وہ سارے پوائنٹس اس کے اندر ڈسکس ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, سو بلاگنگ کے اندر ہمارے پاس جو ہے وہ 2 سے 3 میجر ایریا جس کے اوپر ہم نے ڈسکس کیا. پہلا میجر ایریا ہمارا یہ تھا کہ ہم نے ٹاپک کیا فائنل کرنا ہے, اس میں ویب سائٹ کیسے بنے گی, بلاگ کیسے لکھتے ہیں. دوسرے پارٹ میں ہم نے یہ دیکھا کہ جی ہماری ارننگ کیسے ہوگی, اس میں ہمیں گوگل ایڈسنس چاہیے. گوگل ایڈسنس کے لیے ہم نے 2 چیزوں کا خیال رکھنا ہے, کاپی پیسٹنگ نہیں کرنی ہے, فیک ٹریفک نہیں لے کر آنی ہے. ٹھیک ہے, فردر ہم نے بات کی کہ ہم نے گوگل ایڈسنس اپروو کرانا, جو کہ ایک بڑا مشکل کام ہے. اس کے لیے ہمیں 40 to 50 آرٹیکلس چاہیے 700 ورڈس کے, اور 2 سے 3 آرٹیکل چاہیے جو کہ 2000 ورڈس کے آپ کے ہونے چاہیے. ماسٹر پلان میں نے یہاں پہ آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا, وہ یہ تھا کہ 1 سے 2 دن 1 سے 2 بلاگز ڈیلی آپ نے لکھنے ہیں. 4 مہینے آپ کو لگیں گے. فیک ٹریفک یعنی کہ آپ خود کلکنگ وغیرہ کرتے ہیں تو وہ ساری فیک ٹریفک کے اندر انکلوڈ آتی ہے. 4 مہینے آپ جو ہے وہ گوگل ایڈسنس کے اوپر کام کرتے ہیں.
और उसके बाद 2 महीने आपका गूगल एडसेंस अप्रूव होने के बाद आप लगाते हैं तो छठे महीने इंशाल्लाह आपकी जो है वो पेमेंट आ जाती है। पैसे आपके आते हैं बैंक के थ्रू, पेयोनियर के थ्रू या वेस्टर्न यूनियन के थ्रू। नहीं, आपके जो 40 आर्टिकल्स हैं वो काफ़ी हद तक सेम होने चाहिए, कि अगर आप टेक्नोलॉजी पे लिख रहे हैं तो 40 आर्टिकल्स आपके टेक्नोलॉजी के ऊपर ही बीच में से होने चाहिए बीच में से। अच्छा, जब हम ऐसे ब्लॉग बनाते हैं तो गूगल उससे खुद पब्लिश करता है, बिल्कुल ऐसी आपकी गूगल एडसेंस पे खुद ही हो जाती है। उसके लिए मैंने अभी आप लोगों को एक एसईओ का वो आपको मैंने लिंक शेयर किया है, वो आप एसईओ का लिंक देख लें, उसमें आपको जो है ना कंप्लीट डिटेल मिल जाएगी कि एसईओ में क्या होता है। उसके बाद अगर आपकी ट्रैफिक पाकिस्तान से आ रही है तो 30 रुपये मिल रहेंगे आपको, अमेरिका से आ रही तो ज़्यादा मिल रहे हैं, जर्मनी से आएगी तो बहुत ज़्यादा मिलेंगे। तो अल्टीमेटली आप उसमें से ज़्यादा अर्निंग कर रहे होंगे। ट्रैफिक के लिए मैंने आपसे बात की थी, यहाँ पे आपको एसईओ चाहिए, और एसईओ के लिए मैंने आपको जो है वो ये लिंक मैंने आपके साथ जो है वो शेयर कर दी, जिसके अंदर एसईओ का कंप्लीट जो है वो आर्टिकल यहाँ से शेयर किया गया। ये जो अभी की जो चैट है ये सारी मैंने कॉपी की है, और कॉपी करके मैंने आपके साथ यहाँ पे शेयर भी कर दी, जो आज हमने सारी चीज़ें डिस्कस की हैं। और उम्मीद है कि आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी, बहुत सारी चीज़ें आपको कंफ्यूजिंग भी लग रही होंगी, बहुत सारी चीज़ें आपके ऊपर से निकल गई होंगी, बट आपने क्या करना है कि आपने जो है वो इसके ऊपर जो है वो काम करना है। अगर 40 to 50 आर्टिकल 4 मंथ्स से पहले कंप्लीट करें, एडवांटेज कोई एडवांटेज नहीं है, आपकी डोमेन की एज भी बड़ी मैटर करती है। तो डोमेन एज मिनिमम जो है वो गूगल 6 मंथ्स कहता है, लेकिन अगर आप 40 आर्टिकल्स पूरे कर लेते हैं तो आप 4 महीने में भी आप जो है इसके ऊपर कर सकते हैं। हो सकता है बिल्कुल ऐसे ही। अगर आप जर्मनी से ट्रैफिक लेना चाहते हो तो जर्मनी के हवाले से आपको टॉपिक सर्च करने पड़ेंगे, बिल्कुल ऐसे ही बीच में से। हाउ टू गेट डोमेन, उसके लिए आप GoDaddy पे सर्च कर सकते हैं फैजान साहब। अच्छा, इसी के साथ आज का जो सेशन है हम उसको कंक्लूड करते हैं। और आज के सेशन में हमने ब्लॉगिंग के हवाले से डिस्कशन की, ब्लॉगिंग कैसे होती है, क्या चीज़ें हैं, क्या स्कोप है। एक चीज़ मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा कि जी आजकल जो हालात हैं वो बहुत ही ज़्यादा पैथेटिक हैं, और उस चीज़ के अंदर अगर आप ये सोचते हैं कि भाईजान कि अगर आप एक स्पेसिफिक जॉब करके या एक बिजनेस करके अगर आप अपना घर का काम चला सकते हैं तो बहुत ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि हालात जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं। तो इस एरिया के अंदर, इस टाइम के अंदर वो लोग, वो नौजवान, वो भाई बहन मेरे जो कि घरों में बैठे हुए हैं और घरों में बैठ के इस चीज़ का वेट करें कि लॉकडाउन खुले तो वो जाके कोई काम करें, उनके लिए बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि वो ब्लॉगिंग शुरू कर दें। एडसेंस अप्रूव नहीं भी होता लेकिन आपकी लर्निंग जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छी होगी, और इस लर्निंग का आपको कभी भी नुकसान नहीं होगा। एक केस स्टडी के साथ मैं आज का सेशन कंक्लूड करूंगा, वो ये कि माइक्रोसॉफ्ट पाकिस्तान की जो सीईओ हैं जो कि पाकिस्तान में कंप्लीट उसको देखते हैं, उनकी हायरिंग क्यों हुई थी। उनकी हायरिंग सिर्फ इस बेस पे हुई थी कि वो एक टेक्नोलॉजी का उन्होंने एक दफ़ा ब्लॉग लिखा था जो कि उन लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया था, और क्योंकि जो कई हज़ार लोग ने अप्लाई किया था उनमें से किसी ने भी ब्लॉग नहीं लिखा हुआ था, इसी वजह से उनकी हायरिंग हो गई थी। तो बिलीव मी, आपकी जो मेहनत है ये इंशाल्लाह आपको हमेशा जो है वो मदद देती है। इसी के साथ आज का सेशन जो है कंक्लूड करते हैं। इंशाल्लाह कल के सेशन में एक नए टॉपिक के साथ आपके साथ हाजिर होंगे। मीनवाइल अगर आपको आज का सेशन बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है और आप चाहते हैं कि इस तरह के सेशन जो है वो आगे भी आपको मिलते रहें, तो PNY ट्रेनिंग का जो फेसबुक पेज है इसको आपने जो है लाइक करना है। इसका लिंक मैंने आपके साथ जो है वो चैट में शेयर कर दिया है। आप जो है वो जाके इसको जो है हमारे पेज को लाइक करें। लाइक करने के साथ अगर आपको आज के सेशन में कोई भी चीज़ इन्फॉर्मेटिव लगी है तो हमारे पेज के ऊपर जाके एक पॉजिटिव रिव्यू जो है वो लाजमी तौर पे दीजिएगा, ताकि हमारी जो टीम है जो कि इस सारे काम को करने में जो है वो सपोर्ट कर रही है हमें, उनकी जो मोटिवेशन हो सके। बाकी फर्दर अगर आप मुझसे कांटेक्ट करना चाहें तो आप PNY के पैनल से जो है मुझसे भी रब्ता कर सकते हैं। हम लोग यहाँ पे जो है वो ब्लॉगिंग के हवाले से जो है वो कोर्स भी ऑफर करते हैं, उसके अलावा कंटेंट राइटिंग, यूट्यूब और जितने भी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कोर्सेज हैं वो सारे के सारे हम लोग जो है वो यहाँ पे ऑफर करते हैं। चाहे आप ऑनलाइन करना चाहें तो ऑनलाइन की सर्विस भी अवेलेबल है, और इंशाल्लाह सुनने में आ रहा है कि 15 सितंबर से फिजिकल भी ओपन हो जाएंगे, तो फिजिकल क्लासेस भी हम लोग यहाँ पे जो है वो आरफा क्रीम टावर के अंदर जो है वो ऑलरेडी ऑफर कर रहे हैं। माय नेम इज़ अब्दुल हनान, और थैंक यू सो मच। आज का सेशन मुझे लगता है बहुत सारी चीज़ें आपके साथ शेयर हुई होंगी, बहुत सारी चीज़ें रह भी गई हैं, लेकिन इंशाल्लाह आपने जो है वो रिसर्च करते रहना है ताकि इंशाल्लाह ऐसी जो चीज़ें वो आपके पास आती रहें। तो इंशाल्लाह कल इंशाल्लाह नए टॉपिक से आपके साथ मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।